बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है सुनो ऐसा नहीं करते और इसकी राइटर है मैमूना अली। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का नावल। मेहंदी रचेगी तेरे हाथ, ढोलक बजेगी सारी रात। गुलकारा की आवाज़ पूरे घर में गूंज रही थी। लाउंज में एक हंगामा बढ़पा था। खूबसूरत मलबूसात जेबतन किए हुए खुशगपियाँ लगाते कह बिखेरते उसकी ढेरों सहेलियाँ और कज़न्स महफिल का रंग जमाए हुए थी। निगी खाला के बगौल उसका निनहाल जहाँ इकट्ठा हो जाए वहाँ तकरीब का सा समा हो जाता है। और ठीक ही कहती हैं। 3 दिन पहले जब बड़े और छोटे मामू अपने अहले खाना के साथ पिंडी से और अगले ही दिन फरी खाला हुमैरा और सुमैरा के साथ कराची से आए तो घर की रौनक ही दुबाला हो गई। रात गए तक हंगामा, शोर शराबा और हल्ला गुल्ला लगा रहता। बाजारों के चक्कर, हंसी मजाक और छेड़छाड़। शाम में सब उनके यहाँ इकट्ठे हो जाते। ढोलक पे गाने गाए जाते, फुल वॉल्यूम में डेक बजता। गर्ज खूब रौनक होती। ऐसे में साद की शोखियाँ अपने अरूज पे होती। ज़बरदस्ती उसकी फ्रेंड के दरमियान आ बैठता। ढोलक ऐसी ज़बरदस्त बजाता कि बस। आजकल तो संजीदा से हैदर भाई भी बड़े खुश और मगन से नजर आते। इस तब्दीली के मुहर्रकात का कुछ कुछ अंदाज़ा तो उसे था, लेकिन इस सारी रौनक और हंगामे में अली उसे बुरी तरह याद आता। काश अली तुम यहाँ होते। बेख्तियार ही उसकी आंखें छलक पड़ती। अरे जीना, क्या हुआ? मोमो के पूछने की देर थी, वो उसके गले लगकर फूट फूट कर रो दी। निगी खाला ने उसे यूं रोते देखा तो अपना सर पीट लिया। मेरे खुदा, इस लड़की का तो दिमाग ख़राब है। रो रो कर आंखों का क्या हशर कर दिया है तुमने। खबरदार एक भी आंसू बहाया तो क्या दुनिया में तुम पहली लड़की हो जिसकी शादी हो रही है? तुम तो ऐसे रो रही हो जैसे शादी नहीं हो रही बल्कि कैद में डाला जा रहा हो। निगी खाला ने उसे बुरी तरह लताड़ा। ए निगी, ये कौन सा तरीका है बच्ची को चुप कराने का? अजमत बेटा, तुम यहाँ आओ मेरे पास। नानू ने उसे अपने पास बुलाते हुए कहा। जर्द रंग के फूलों से सजे लकड़ी के खूबसूरत झूले से उठकर वो छोटे छोटे कदम उठाती नानू के बराबर जा बैठी। बेटा, ये दिन तो हर लड़की की ज़िंदगी में आता है। हर लड़की को इस मरहले से गुजरना पड़ता है। ये ज़माने का दस्तूर है। मैं जानती हूँ ये सब आसान नहीं, लेकिन बेटा अपने लिए नहीं तो इन सब के लिए हौसले से काम लो। इस वक्त को एंजॉय करो, दोस्तों के साथ हंसी मजाक करो कि बेफिक्री के ये दिन वापस नहीं आएंगे। दानों ने उसे अपने साथ लगाए धीरे धीरे समझाया। अब बिल्कुल नहीं रोना। उन्होंने उसकी पेशानी चूमते हुए प्यार से समझाया। ममा जो किसी काम से लाउंज में आई थी, जीना को यूं रोते देखकर खुद भी ना रो पड़ी। माइयों के दिन से उसका यही हाल था। भाई ज़रा सा मजाक करते या दोस्तें छेड़छाड़ करती वो एकदम रो पड़ती। पता नहीं इतनी हसास क्यों हो रही थी। उन्होंने एक नज़र जीना के चेहरे पर डाली, जहाँ शर्मो हया और खुशी के फितरी रंगों की बजाय अजीब सी परेशानी और खौफ छाया हुआ था। कहीं वाकई जीना के साथ कोई ज्यादती तो नहीं हुई। वो अपनी ही सोचों में घूम खड़ी थी, जबकि पीछे से आती हैदर की आवाज़ पे चौंक गई। मामा, मैं ज़रा शहबाज की तरफ जा रहा हूँ। हम फ्रेंड्स डिनर वहीं करेंगे। मुझे भी तुमसे कुछ काम था। मार्केट से कुछ चीज़ें मंगवानी थी। मैं पहले ही लेट हो गया हूँ। आप सादी को भेज दे, मैं उसे अंदर भेजता हूँ। वो तेज़ी से बाहर निकल गई। मामा सादी से खाने के लिए कुछ चीज़ें मंगवा रही थी, जब भी बोली, छोड़े ना खाला, अब कहाँ साद भाई ये सब लेने जाएंगे। इससे तो अच्छा है हम सब कहीं बाहर चले जाएं और डिनर कर रहे हैं। वापसी में उनके लिए नान कबाब भी लेते आएंगे। हनी ने तजवीज़ पेश की, जिसे फ़ौरन ही सब यंग पार्टी ने कबूल कर लिया। चलो, तुम क्या सोच रही हो? जरी ने अर्जमंद को मुतवज्जा किया। मैं तो नहीं जा रही, तुम लोग जाओ। ऐसे कैसे नहीं जा रही? चलो उठो। निगी खाला ने उसे ज़बरदस्ती खड़ा किया। मामा उसके जाने के हक में नहीं थी, लेकिन कुछ सोचकर खामोश हो गई। चलो अच्छा है, शायद इस तरह कुछ तबीयत बहल जाए। सबके इसरार पर वो राज़ी होगी। रुको ज़रा, मैं चेंज करूँ। जी, आप इसी हुलिये में चले, वहाँ तुम्हें कोई नहीं देखेगा। और वैसे भी ये कपड़े अब कल ही चेंज करना। सबने ज़बरदस्ती उसे इसी हुलिये में घसीट लिया। गाड़ी में फुल वॉल्यूम में गाने बज रहे थे। सबके हंसी मजाक म्यूज़िक को वो काफ़ी इंजॉय कर रही थी। ये सुमीरा जी कहाँ खोई हुई हैं? समीरा, जो वाकई नुसरत फतेह अली खां के लोए लोए आजा माही में गुम थी, चौंक पड़ी। क्या कह रहे हो? यही कि लगता है गाने के बोलों ने कुछ ज़्यादा ही असर कर दिया है आप पर। साथ ने उसे छेड़ा तो वो बुरी तरह झीम गई। सबके इसरार पर भी जीना पिज़्ज़ा हट पे नहीं उतरी। मोमो भी उसकी वजह से गाड़ी में ही रुक गई। जब काफ़ी देर तक साथ नहीं आया तो मोमो बोली, ये साथ तो हमें अंदर जाकर भूल ही गया है। तुम रुको, मैं खुद ही कुछ लेकर आती हूँ। मोमो ये कहती हुई अंदर चली गई। और जब मोमो को गए हुए 10 मिनट से ज़्यादा हो गए और उसमें मज़ीद सब्र का इयारा ना रहा तो उसने भी जी कड़ा करके अंदर जाने का फ़ैसला कर लिया।
ابھی اس نے گاڑی سے نیچے قدم رکھا ہی تھا کہ برابر میں ایک گاڑی آ کر رکی اور اس کی ڈرائیونگ سیٹ سے جو شخص نکلا اسے دیکھ کر وہ جہاں کی تہاں کھڑی رہ گئی۔ اس کا جی چاہا زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ دوسری طرف شہباز کو بھی حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ ابھی کل ہی شام میں سویرا جب چچا جان کی طرف سے ہو کر آئی تھی تو خوب ہی اسے چھیڑ رہی تھی، شہباز تم بھی کسی بیوٹی سلون کا اپائنٹمنٹ لے لو، جینا تو مائیوں کے سادہ سے روپ میں بھی اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ کیا بتاؤں، تو پھر سوچو شادی کے دن تیار ہو کر کیسی لگے گی، تم بھی اپنا کوئی انتظام کر لو تاکہ اس کے ساتھ بیٹھنے کے قابل ہو سکو۔ وہ بظاہر تو بے نیازی سے یہ سب سنتا رہا، لیکن دل میں شدید خواہش ابھری تھی کہ وہ بھی اسے اس روپ میں دیکھ سکے۔ اللہ جی کتنے مہربان ہے، اس نے دلچسپی سے اس کا جائزہ لیتے ہوئے سوچا۔ زرد رنگ کے چوڑی دار پجامے کرتے میں گوٹا لگا دوپٹہ اوڑھے، کلائیوں میں زرد چوڑیاں پہنے، وہ اس سادہ سے روپ میں بھی بلا شبہ حسین لگ رہی تھی۔ بہت روتے رہنے کی وجہ سے اس کے چہرے اور آنکھوں کی سرخی میں اضافہ ہو گیا تھا۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ انہوں نے اس کے مقابل کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ وہ سب لوگ ڈنر کے لیے آئے تو مجھے بھی زبردستی ساتھ لے آئے، اس نے انگلیاں چٹکھاتے ہوئے جواب دیا۔ اب یہاں تک آ گئی ہو تو اندر بھی چلی جاؤ۔ شہباز نے خفیف سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی گرتی اٹھتی پلکوں اور ہاتھوں کی لرزش کو دیکھا، جبکہ وہ بدستور لب کو چلتے ہوئے دل ہی دل میں جلتو جلالتو کا ورد کر رہی تھی۔ اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ کھا نہیں جاؤں گا تمہیں میں۔ اس کے یہ کہنے کی دیر تھی، وہ جو بڑی مشکل سے خود پہ ضبط کیے کھڑی تھی ایک دم سے رو پڑی۔ شہباز کے جذبات پہ اوس پڑ گئی۔ جیا اب رونے دھونے کا کوئی فائدہ نہیں، یہ سب تمہیں پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ اب فیصلے کا اختیار نہ میرے پاس ہے نہ تمہارے پاس، اب جو کچھ ہے ڈٹ کر اس کا مقابلہ کرو۔ ویسے بھی میرے تمہارے درمیان جو معاملات ہیں انہیں بعد کے لیے اٹھا رکھو، اس کا حساب کتاب بعد میں ہوگا۔ وہ اس وقت تو اندر چلو۔ شہباز کا لہجہ خطرناک حد تک سنجیدہ اور سرد تھا۔ جینا کا دل خوف سے دھک دھک کرنے لگا۔ تم خود ہی اندر چل رہی ہو یا پھر میں؟ اس نے جان بوجھ کر جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ میں یہیں ٹھیک ہوں، آپ اس سے پہلے کہ جینا اپنا جملہ مکمل کرتی شہباز آگے بڑھا اور اس کا ہاتھ تھام کر اپنے ساتھ لیے اندر بھرا۔ ہال میں جب سب نے انہیں یوں ساتھ آتے دیکھا تو خوب ہوٹنگ کی۔ اوہ ہو، تو یہ بات ہے، آپ دونوں تو بڑے ہی تیز نکلے۔ چاروں طرف سے ایسے ہی جملے سننے کو مل رہے تھے۔ میری ایسی مجال، یہ تو اللہ جی ہی مجھ پر مہربان ہے۔ یقین جانے باہر پارکنگ لاٹ میں انہیں دیکھ کر تو مجھے اپنی ان آنکھوں پر یقین ہی نہیں آیا۔ انہیں سب نے کورس میں شہباز کی نقل اتاری۔ غلطی ہی کی، اچھا بھلا یہ کہہ رہی تھی کہ باہر ہی بیٹھ کر گپ شپ لگاتے ہیں، وہ تو میں ہی انہیں زبردستی اندر لے آیا۔ شہباز نے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے مصنوعی تعصب سے کہا۔ اس کا مطلب ہے شہباز بھائی کہ آپ سے زیادہ تو جینا ہی عقل مند ہے۔ ہنی کے بے ساختہ جملے پر سب کے کہے گونج اٹھے۔ میرا خیال ہے میں اب چلوں، حالانکہ دل تو نہیں چاہ رہا، شہباز نے کہا تو سب پھر ہنس دیے۔ شہباز اپنے فرینڈز کی طرف بڑھ گیا جو اس کے منتظر تھے۔ وہ جانتا تھا کہ وہاں بھی اس کا خوب ریکارڈ لگنا ہے۔ وہ تو شکر تھا کہ حیدر ابھی تک نہیں آیا تھا۔ دوسری طرف جینا کا شرمندگی اور خفت کے مارے برا حال تھا۔ سب کے اصرار پر بھی اس نے کسی چیز کو ہاتھ تک نہیں لگایا اور جلدی جلدی کا شور کر کے سب کو زبردستی اٹھایا۔ واپسی پہ آئس کریم، سب کی چھیڑ چھاڑ اور ہنسی مذاق بھی اس کا موڈ بحال نہیں کر سکی۔ گہری خاموشی اس پہ چھائی رہی۔ گھر آ کر وہ سر درد کا بہانہ کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ کچھ نہیں سوچنا چاہتی تھی مگر یادیں اسے ستا رہی تھیں۔ گزرے ہوئے دنوں کو یاد کر کے قطرہ قطرہ آنسو اس کی آنکھوں سے گرنے لگے۔ او مائی گاڈ، یہ ایک کیسے بچ گیا؟ گھڑی پر نظر پڑتے ہی اس کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھی اور یونیفارم لے کر واش روم میں گھس گئی۔ نہا کر بالوں میں جلدی سے برش کیا۔ بیگ اور فائل لے کر جب وہ نیچے آئی تو ماما ٹیبل پر کھانا لگوا رہی تھی۔ ماما ڈرائیور آ گیا؟ نہیں، آؤ تم پہلے کھانا کھا لو، ابھی تو کافی ٹائم ہے، میں پہلے مومو کو کال کر لوں۔ وہ فون کی طرف بڑھ گئی۔ ہیلو، کیسی ہو؟ دوسری طرف غالباً مومو ہی تھی۔ تیاری کا مت پوچھو، پتہ ہے کیا ہوا؟ میں 11:15 تک پڑھتی رہی، پھر میں نے سوچا 15 منٹ کی بریک لے لوں۔ میں آنکھیں بند کر کے لیٹی اور جب اٹھی تو 1 بج رہا تھا۔ مت پوچھو میرا کیا حال ہوا، اتنی ٹینشن ہو رہی ہے کہ کیا بتاؤں۔ لاسٹ چیپٹر کا تو میں نے ایک لفظ بھی نہیں پڑھا۔ اوہ اچھا، ہاں تم نکل رہی ہو، ٹھیک ہے میں بھی نکلتی ہوں۔ وہ فون رکھ کر ماما کی طرف پلٹی۔ ابھی تک پاپا نے گاڑی نہیں بھجوائی؟ حیدر بھائی بھی نہیں آئے، 2 بج گئے ہیں، 3 بجے میرا پیپر شروع ہونا ہے۔ ہال کے دروازے میں 10 منٹ پہلے ہی بند ہو جائیں گے اور راستے میں کتنی ٹریفک ہوتی ہے، اب میں کیا کروں گی؟ وہ فکر مندی سے بولی۔ جینا آرام سے بیٹھ کر کھانا کھاؤ، شہباز کھانا کھا لے تو تمہیں ڈراپ کر دے گا۔ آؤ شہباز بیٹا، کھانا لگ گیا ہے۔ ماما نے رسان سے اسے ٹوکا، ساتھ ہی سامنے صوفے پہ بیٹھے شہباز کو پکارا۔ ان کے پکارنے پر وہ چونک کر پلٹی اور حیران نظروں سے سامنے کھڑے شہباز کو دیکھا۔ کیا یہ واقعی ابھی بھی آسمان سے گرے ہیں یا پھر میری ہی نظر اتنی کمزور ہو گئی ہے؟ اس نے دل میں سوچا اور اسے سلام کر کے اور کیسی ہو کے جواب میں ٹھیک ہوں کہہ کر ماما کی طرف مڑی۔ پلیز ماما، مجھے بالکل بھوک نہیں، اور آپ کو پتہ ہے
टेंशन में मुझसे कुछ भी खाया नहीं जाता। मुझे बस कॉलेज जाना है। मैं पापा को फ़ोन करती हूँ। वो फ़ोन की तरफ बढ़ी। रुको जिया, चाची मैं पहले जिया को कॉलेज ड्रॉप कर देता हूँ, तब तक हैदर भी आ जाएगा। वापस आकर साथ ही लंच करेंगे। मामा क्या कहती। जबकि जीना का वो हाल था जैसे पलक झपकते कॉलेज पहुंच जाए। लेकिन जीना तुम कुछ खा लो, खा तो लो, पेपर कैसे दोगी। मामा वापस आकर खा लूँगी, अभी तो देर हो रही है। मेरे लिए दुआ करना, खुदा हाफिज़। कहती वो तेज़ी से फाइल और बैग उठाकर शहबाज के पीछे लपकी। गाड़ी को मेन रोड पर डालते हुए उसने एक नज़र साथ बैठी जीना पर डाली, जो दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाए दिल ही दिल में पता नहीं किस चीज़ का वेट कर रही थी। किस चीज़ का पेपर है। पाक स्टडीज़ का। अरे पाक स्टडीज़ तो इतना इतना इजी सब्जेक्ट है, तुम खाम खाम में इतना परेशान हो रही हो। जी हाँ, खुद पढ़ लेने के बाद सब यही कहते हैं। वो तेज़ी से बोली तो शहबाज धीरे से हंस दिया। रास्ते में शहबाज ने ज़बरदस्ती उसे जूस और स्नैक्स लेकर दिए। खा लो जिया, पेपर देने के लिए ज़रूरी है कि आप फ्रेश और एनर्जेटिक हों। आप मुझे जिया क्यों कहते हैं। मेरा नाम जिया तो नहीं। जूस के सिप लेते हुए वो बोली, तुम्हारा नाम जीना भी नहीं है, फिर सब तुम्हें जीना क्यों कहते हैं। जीना होगा या जैना होगा। शहबाज उसके सवाल से महसूस होते हुए बोला, वो तो सब मुझे प्यार से कहते हैं। वो यूँ बोली जैसे बड़े पते की कोई बात बता रही हो। तो मैं भी प्यार से ही तुम्हें जिया कहता हूँ। शहबाज के मुंह से बेसाख्ता जुमला फिसला। जी। वो हैरत से उसकी तरफ पलटी। कुछ नहीं भाई, चलो तुम्हारा कॉलेज आ गया है, विश यू ऑल द बेस्ट। वो थैंक यू कहकर गेट की तरफ बढ़ गई। ये शहबाज भाई कुछ अजीब से नहीं हो गए, उसने उलझ कर सोचा और सर झटक कर आगे बढ़ गई। पेपर देकर बाहर निकली तो साद उसे लेने आया हुआ था। वापसी में आकर अपने पर्चे के बारे में सोचते सोचते उसकी आंख लग गई। उठी तो तब जब साद उसके कमरे का दरवाज़ा पीट रहा था। क्या है। पापा बुला रहे हैं। वो बाहर से ही चलाया। अच्छा कहकर वो वॉशरूम में घुस गई। फ्रेश होकर जब वो नीचे आई तो लाउंज में दादी जान, ताया अबू और ताई अम्मी को देखकर उसका मूड खुशगवार हो गया। क्या बनेगा इस लड़की का, मैं तो सोच सोच कर परेशान होती रहती हूँ। बर्दाश्त नाम की तो कोई चीज़ नहीं इसमें। बात बात में होती है, रोना पहले शुरू कर देती है। ज़रा ज़रा सी बात पे परेशान होती और दूसरों को भी करती है। मैं तो आजिज़ आ गई हूँ। मामा की बातें सुनकर दादी जान के पास बैठी जेना का मुंह फूल गया। कोई नहीं, ये तो हमारी अपनी प्यारी बेटी है, बस कुछ ज़्यादा हसास है, ताई अम्मी ने प्यार से कहा। शहबाज ने दिलचस्पी से उसके फूले फूले नाराज़ चेहरे को देखा। यूँ लग रहा था जैसे कोई ज़िद्दी बच्चा सबसे खफा होकर बैठा हो। थोड़ी ही देर में सब अपनी बातों में मसरूफ़ हो गए तो वो उठकर किचन में आ गई। जिया एक गिलास पानी तो पिलाना। अपने पीछे शहबाज भाई की आवाज़ सुनकर बेख्तियार ही उसके दिल में कहीं बात याद आ गई। साथ ही उसे हैरत भी हुई, ये अभी तक यहीं बैठे हैं। वैसे तो हैदर और शहबाज भाई की आपस में बहुत दोस्ती थी, लेकिन शहबाज भाई उनके यहाँ कम कम ही आते थे। हैदर भाई ही अक्सर व पेशतर उनके यहाँ पाए जाते थे। बशीर चाचा के हाथ पानी भेजकर वो सलाद बनाने लगी। खाना तकरीबन तैयार ही था। उसने टेबल पर बर्तन लगाए और ड्राइंग रूम में आकर बोली, खाना लग गया है, सब आ जाइए। शहबाज भाई ने उसके पास से गुजरते हुए कदरे आहिस्तगी से कहा, पानी मैंने तुमसे मांगा था जिया। एक लम्हे को तो वो बौखला ही गई, फिर संभल कर बोली, एक ही बात है। एक बात तो नहीं, कहते वो उसके उलझे उलझे चेहरे पर गहरी नज़र डालकर आगे बढ़ गए। ये क्या मुझे घूर घूर कर देखते रहते हैं और ऊट पटांग बातें करते रहते हैं। उसे सख्त गुस्सा आ गया था। खाना खाते हुए भी वो खुद पे उनकी निगाहें महसूस करते हुए बहुत डिस्टर्ब हो रही थी। जीना ढंग से खाना खाओ, दिन में भी कुछ नहीं खाया था। मामा ने उसे बेदिली से खाते देखकर टोका। लगता है बशीर चाचा ने कोई बहुत अच्छी स्वीट डिश बनाई है, साद ने शरारत से कहा तो सभी मुस्कुरा दिए, क्योंकि जानते थे उसे मीठा कितना पसंद है। खाना कम और स्वीट डिश ज़्यादा खाती थी। खाना खाते ही ताया बूट खड़े हुए और सबके इसरार पर भी चाय काफ़ी के लिए नहीं रुके। जीना बाद में भी शहबाज भाई के रवैये में उलझी रही। उनका अंदाज उसे कुछ अजीब सा लगा। उनके दरमियान हमेशा ही से नहायत रस्मी और तकल्लुफ़ाना से ताल्लुकात थे। सलाम दुआ और हाल चाल से आगे ना कभी शहबाज बढ़े ना जीना जैना होगा मुझे लगता है। उसकी हैरत बजा थी। सर्द महरी की ये दीवार बचपन से उनके दरमियान कायम थी। मम्मी पापा के यहाँ जब 6 साला हैदर भाई, 3 साला अली और 2 साला साद के बाद उसने आंख खोली तो सब ने उसे हाथों हाथ लिया। इकलौती पोती होने की वजह से उसने दादा दादी से ढेरों मोहब्बत पाई। पापा ने उसका नाम अर्जुमंद रखा, लेकिन जब अली ने उसे जैना कहना शुरू किया यही उसका नाम हो के रह गया। भाइयों के लिए तो वो एक नन्ही गुड़िया थी जिसे पाकर वो खुशी से फूले ना समाते। इतने लाड प्यार तो ताया अब्बू के इकलौते शहबाज भाई के भी नहीं उठाए गए थे। सबकी बेइंतहा मोहब्बतों और लाड प्यार में पलकर बड़ी हुई, सबकी ज़रूरत से ज़्यादा मोहब्बत और तवज्जो ने उसे काफ़ी हसास बना दिया था। ज़रा ज़रा सी बात पर परेशान होना, घंटों कुड़ना उसकी आदत बन गई थी। पापा आर्मी सर्विस में थे, इसलिए ज़्यादातर वो लोग लाहौर से बाहर मुख्तलिफ शहरों में रहे। छुट्टियों वगैरह में उनका आना जाना लाहौर लगा रहता था।
لیکن اس کا دل یہاں کم ہی لگتا تھا کیونکہ یہاں اس کی کسی سے خاص دوستی نہیں تھی۔ نیرہ پھوپھی کی سویرا آپی تو اس سے 4-5 سال بڑی تھیں، جبکہ انوشا 2-2.5 برس ہی بڑی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کی کوئی خاص دوستی نہ تھی۔ حالانکہ وہ تو اپنی اکلوتی بھتیجی کے بہت لاڈ اٹھاتی تھی۔ چھٹیوں کے چند دن گزار کر وہ پنڈی چلی جاتی، جہاں وہ بڑے ماموں کی ذریعے سے اس کی بہت دوستی تھی۔ کراچی سے حمیرہ سمیرہ بھی آ جاتی تو وہ چاروں مل کر خوب انجوائے کرتی۔ نگی خالہ اور افتخار انکل جب مستقل لاہور شفٹ ہوئے تو اسے بہت خوشی ہوئی۔ نگی خالہ کی ہنی اس سے 3 سال چھوٹی تھی، لیکن شوخ و شریر سی ہنی سے اس کی خوب دوستی تھی۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب وہ 7th کلاس میں تھی۔ حیدر بھائی ایڈورڈ میڈیکل کالج کے فرسٹ ایئر میں تھے اور تایا ابو کے پاس ہی لاہور میں ہوتے تھے، جبکہ علی اور سعد آرمی برن ہال اسکول اینڈ کالج ایبٹ آباد میں بارڈر تھے، یعنی کہ وہ لوگ لاہور آئے ہوئے تھے۔ ممی اور تائی امی بازار، جبکہ تایا اور پاپا ابو گولف گراؤنڈ گئے ہوئے تھے۔ حیدر بھائی بھی گھر پر نہیں تھے، وہ سخت بور ہو رہی تھی۔ کچھ دیر دادی جان کے پاس بیٹھی، کبھی اندر باہر کے چکر لگاتی۔ شہباز بھائی باہر لان میں بیٹھے نوٹس بنا رہے تھے۔ وہ لان میں سے اٹھ کر اندر گئے تو جینا بیٹھ کر ان کے ڈائیگرامز دیکھنے لگی۔ شاید وہ پین میں انک بھر رہے تھے، جلدی میں صحیح طرح سے انک پاٹ بند کر کے نہیں گئے تھے کہ جینا کی کہانی لگنے سے وہ الٹ گیا اور ان کی نوٹ بک کے صفحے سیاہی میں بھگو گیا۔ اب کیا کروں؟ وہ شہباز بھائی سے ویسے ہی بہت ڈرتی تھی اور اس نئی افتاد پر وہ پریشان سی بیٹھی تھی کہ ان کی آواز پر اچھل پڑی۔ یو اسٹوپڈ، یہ کیا کیا ہے تم نے؟ اپنی نوٹ بک کا یہ حشر دیکھ کر شہباز کا تو دماغ ہی الٹ گیا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر جڑ دیا۔ میں صبح سے اس کاپی کو کمپلیٹ کر رہا ہوں، میں نے یہ کل سبمٹ کروانی ہے اور تم نے دل چاہ رہا ہے تمہارا گلا دبا دوں۔ جینا جسے آج تک کسی نے پھول کی چھڑی سے بھی نہیں مارا تھا، ششدر سی کھڑی رہ گئی۔ خوف سے اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو آ گئے۔ خبردار جو روئی تو ایک تو میری کاپی کا ستیہ ناش کر دیا، اوپر سے رونا دھونا، ایک آنسو بھی گرا تو حشر کر دوں گا، جاؤ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ غصے سے پھنکارا تو جینا دوڑ کر اندر آئی، جہاں دادی جان لاؤنج میں تخت پر سو رہی تھی۔ وہ بھی آ کر ان کے پیروں کی طرف لیٹ گئی۔ روتے روتے جانے کب اس کی آنکھ لگی۔ جب دادی جان کی آنکھ کھلی تو ان کی قدموں میں سوئی ہوئی تھی۔ انہوں نے اس کے سرخ تمتماتے ہوئے چہرے کو چھوا تو وہ بخار میں جل رہی تھی۔ جینا نے بعد میں جب بھی اس واقعے کو سوچا، اس کے دل میں شہباز کے لیے ناپسندیدگی تھی، اور بعد میں مزید اضافہ تب ہوا جب پاپا اکاڑا میں پوسٹڈ تھے۔ ان کو پہلی بار ہارٹ اٹیک ہوا۔ علی ان دنوں کراچی میں BBA کر رہا تھا، حیدر بھائی لاہور میں تھے۔ ماما اور سعد نے فوراً پاپا کو ہاسپٹلائز کروا دیا تھا۔ حیدر بھائی، تایا ابو اور شہباز بھائی کو جب اطلاع ملی تو وہ سیدھے ہاسپٹل ہی گئے تھے۔ گھر میں رو رو کر اس کا برا حال ہو گیا تھا۔ شہباز بھائی جب گھر آئے تو رو رو کر اس کی حالت ناک گفتہ بہ تھی۔ انہوں نے اسے لاکھ سمجھایا کہ پاپا کی حالت اب بہتر ہے، معمولی سا اٹیک تھا، فوری ٹریٹمنٹ کی وجہ سے ان کی حالت خطرے سے باہر ہے، لیکن کسی بھی طرح اس کی تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ آخر میں شہباز بھائی نے اسے بری طرح ڈانٹ دیا اور ہاسپٹل لے جانے سے بھی صاف انکار کر دیا۔ اس دن کے بعد سے تو وہ انہیں سخت ناپسند کرتی تھی۔ پاپا نے ہارٹ اٹیک کے بعد ریٹائرمنٹ لے لی اور وہ مستقل طور پر لاہور میں سیٹل ہو گئے۔ یہ گھر دادا ابا نے اپنی زندگی میں ان کے لیے تعمیر کروایا تھا۔ شہباز نے MBA کرنے کے بعد تایا ابو کا بزنس سنبھال لیا۔ حیدر بھائی MBBS کرنے کے بعد یہاں لاہور میں ہی جاب کر رہے تھے۔ علی آج کل لاس اینجلس میں تھا اور اپنا MBA کر رہا تھا، جبکہ ساتھ یہیں پنجاب یونیورسٹی سے کمپیوٹر انجینئرنگ کر رہا تھا۔ بھائیوں میں سب سے زیادہ اس کی علی سے دوستی تھی۔ حیدر بھائی کا تو بڑے ہونے کی وجہ سے ذرا روب تھا، جبکہ علی اور سعد کو تو وہ بڑا ماننے پر تیار ہی نہیں تھی۔ انہیں نام لے کر پکارتی اور ماما کے ٹوکنے پر بھی بھائی کا تکلف نہیں کرتی تھی۔ علی سے شروع سے ہی اس کی زیادہ بنتی تھی۔ گھر میں اپنے تمام پرابلمز وہ اس سے ڈسکس کرتی تھی، جبکہ سعد کے ساتھ تو ہر وقت اس کی چھیڑ چھاڑ اور نوک جھوک ہی چلتی رہتی۔ وہ آج کل FSC کے پیپرز دے کر فارغ تھی۔ اس نے چھٹیوں کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرنے کا پروگرام بنایا۔ اس کا ارادہ پنڈی جانے کا تھا، لیکن ماما نے صاف منع کر دیا، کوئی ضرورت نہیں، گھر میں رہو، اور کچھ نہیں تو کوکنگ کلاسز ہی جوائن کر لو۔ کوکنگ تو اسے سخت ناپسند تھی، چائے کافی یا پھر کبھی کبھار کوئی سویٹ ڈش بنا لیتی۔ اب بھی ماما کی ڈانٹ ڈپٹ کے باوجود وہ کچن سے دور ہی بھاگتی تھی۔ سارا دن یا تو کوئی ناول لے کر بیٹھ جاتی یا کوئی مووی لگا لیتی یا پھر دوستوں سے فون پہ گپے لگاتی، لیکن جلد ہی وہ اس فراغت اور تنہائی سے اکتا گئی۔ اس وقت بھی وہ گھر میں اکیلی تھی۔ ممی پاپا کسی پارٹی میں گئے ہوئے تھے، ساتھ پتہ نہیں کہاں تھا، جبکہ حیدر بھائی بھی اپنی اسٹڈی روم میں کمپیوٹر پہ بیٹھے تھے۔ وہ بیٹھی یہی سوچ رہی تھی کہ اب کیا کرے۔ جب ہی حیدر بھائی کہیں جانے کے لیے تیار ہو آئے تو اسے یوں بیٹھے دیکھ کر بولے، بور ہو رہی ہو؟ میں شہباز کی طرف جا رہا ہوں کام سے، تم بھی چلو، واپسی میں لانگ ڈرائیو پہ نکل جائیں گے۔ وہ اس کی فراخ دلانہ آفر پہ خوش ہو گئی
اور ابھی آئی کہتی چینج کرنے اپنے روم کی طرف دوڑی۔ جس وقت وہ تایا ابو کے ہاں پہنچے تو وہاں ایک ہنگامہ مچا تھا۔ لاؤنج میں اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر وہ نروس ہو گئی۔ مدد کے لیے حیدر بھائی کو دیکھا تو وہ غائب تھے، شاید اوپر شہباز بھائی کی طرف چلے گئے تھے۔ تائی امی اور دادو بھی سامنے نظر نہیں آ رہی تھی۔ ابھی وہ کھڑی یہی سوچ رہی تھی کہ ایک لڑکی کی اس پہ نظر پڑی تو اٹھ کر اس کی طرف آ گئی۔ آپ کی تعریف، اس نے پوچھا تو ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی اور سب اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا تو سلام ہی جھاڑ دیا۔ جواب میں بدستور سب اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ جی وہ میں جینا ارجمند۔ تائی امی کہاں ہے؟ او ہو، تو آپ ہیں جینا یعنی ارجمند؟ سبھی بولے، ساتھ ہی اسے یوں گھور رہے تھے جیسے اس کا ایکس رے لے رہے ہوں۔ وہ گھبرا کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ تائی امی اسے دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ کس کے ساتھ ہے یہ جینا؟ وہ حیدر بھائی کے ساتھ۔ اچھا، کہاں ہے حیدر؟ اوپر، شاید شہباز بھائی کے کمرے میں۔ باہر کون آیا ہوا ہے تائی امی؟ یہ سمینہ آپا ہیں، میری بڑی بہن جو ملتان میں ہوتی ہیں، ساتھ میری بڑی بھابھی ہیں، کل ہی آئے تھے یہ لوگ۔ تائی امی نے شامی کباب فرائی کرتے ہوئے تفصیلات فراہم کی۔ لائے تائی امی، میں فرائی کر دیتی ہوں۔ نہیں، بس سب تیار ہے، تم ایسا کرو 2 کپ کافی بنا دو، وہ اسے کہتی ٹرالی میں برتن سیٹ کرنے لگی۔ اس نے جلدی جلدی کافی تیار کی تو تائی امی نے ٹرے میں دیگر لوازمات بھی سجا دیے۔ انہوں نے پہلے ملازمہ کو پکارا، پھر کچھ سوچ کر بولی، جینا یہ تم ہی دے آؤ اوپر۔ جی کہہ کر اس نے ٹرے اٹھائی اور اوپر آ گئی۔ پتہ نہیں کون سا کمرہ ہے، اس نے دل میں سوچا، اور پھر جو پہلا دروازہ سامنے نظر آیا اسی پہ دستک دے دی۔ کم ان کی آواز پر وہ اندر بڑھی۔ سامنے ہی شہباز بھائی کمپیوٹر کے آگے بیٹھے ہوئے تھے۔ اس کی جانب ان کی پوچھ تھی۔ رکھ دو، وہ غالباً یہی سمجھ رہے تھے کوئی ملازم چائے لے کر آیا ہے۔ وہ یہ تائی امی نے کافی بھجوائی ہے۔ اس کی آواز پر وہ کرسی سمیت اس کی طرف پلٹے۔ ان کے متوجہ ہونے پر اس نے فوراً سلام کیا، جس کا انہوں نے بڑی سنجیدگی سے جواب دیا، اور پھر اسی سنجیدگی سے گویا ہوئے۔ پلیز یہ ٹیبل پر رکھ دو اور مجھے صرف 1 کپ کافی دے دو۔ کافی بناتے ہوئے وہ خود پر ان کی نگاہیں محسوس کر کے بری طرح نروس ہو گئی۔ کافی کا کپ ان کی طرف بڑھاتے ہوئے دل میں مچلتا سوال اس کے لبوں پر آ ہی گیا، وہ حیدر بھائی کہاں ہے؟ جواب میں ان کے چہرے پہ مسکراہٹ چھا گئی۔ میں نے اس سے کچھ سیریز منگوائی تھی، وہ گاڑی میں بھول گیا تھا، وہی لینے گیا ہے۔ انہوں نے کپ تھامنے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے جواب دیا۔ اب پتہ نہیں اس نے کپ چھوڑنے میں جلدی کی تھی یا انہوں نے تھامنے میں تاخیر۔ گرم گرم کافی ان کا ہاتھ اور بازو جلا گئی۔ او گاڈ، جینا کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ شہباز بھی ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ او گاڈ، آپ کا ہاتھ جل گیا، رکے میں پیسٹ لے کر آتی ہوں۔ وہ جلدی سے واش روم سے ٹوتھ پیسٹ کی ٹیوب اٹھا لائے، میں لگا دیتی ہوں، اس سے چھالا نہیں بنے گا۔ آپ کو جلن ہو رہی ہے؟ آئی ایم سوری، میں نے جان کر نہیں گرائی، پتہ نہیں کب کیسے گر گیا۔ وہ لرزتی انگلیوں سے ان کے ہاتھ کی پشت پہ پیسٹ لگاتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں صفائیاں پیش کر رہی تھی۔ اس نے لاکھ ضبط کیا، لیکن ماما کے بقول آنسو تو تمہاری پلکوں پیٹ کے رہتے ہیں، اس لیے ٹپ ٹپ شہباز کے ہاتھ کی پشت پہ گرنے لگے۔ ارے جیا، کیا ہوا؟ ہاتھ تو میرا جلا ہے، تم کس لیے رو رہی ہو؟ شہباز نے پوچھا۔ آپ کو درد ہو رہا ہے نا؟ وہ روتے ہوئے بولی تو شہباز کے کہا لگا کر ہنس پڑے۔ پھر وہ مشکل اپنی ہنسی پہ قابو پاتے ہوئے بولے، تم اس لیے رو رہی ہو؟ او گاڈ، ویسے میں اتنا بھی نازک نہیں ہوں، نہ ہی میرا ہاتھ اتنا جلا ہے۔ میرے خیال میں تو یہ پیسٹ لگانے کی بھی ضرورت نہیں تھی، محض تمہاری تسلی کے لیے لگوا لیا۔ چلو اٹھو، اس میں اتنا رونے کی کوئی بات نہیں، شہباز نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس میں اتنا ہنسنے کی بھی کوئی بات نہیں، اس نے فرش پر سے گرا ہوا کپ اٹھاتے ہوئے تپ کر جواب دیا اور دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ جیا، ایک بات تو بتاؤ۔ پیچھے سے آتی شہباز کی آواز پر وہ ایک لمحے کو رک گئی۔ کیا تم ہر چھوٹی بڑی بات پہ اتنا ہی روتی ہو؟ نہایت سنجیدگی سے سوال کیا گیا۔ اس کا جی چاہا ہاتھ میں پکڑا کپ ان کے سر پہ دے مارے۔ اپنے پیچھے ان کا جاندار کہا اسے باہر بھی سنائی دیا۔ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں خود کو، بدتمیز روڈ انسان۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے وہ اپنے آپ پر ہی جھنجلا رہی تھی۔ انٹرس میں داخل ہوتے حیدر بھائی کو دیکھ کر وہ بولی، پلیز بھائی ذرا جلدی کرے، مجھے گھر جانا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن میں ذرا دادی جان کو سلام تو کر دوں۔ اس کی تاہٹ محسوس کرتے ہوئے وہ مسکرا کر بولے۔ وہ دونوں آگے پیچھے ہی لاؤنج میں داخل ہوئے۔ حیدر بھائی نے تو سب کو کھڑے کھڑے ہی سلام کیا، جبکہ وہ دادی جان کے پاس تخت پر ہی بیٹھ گئی۔ تائی امی نے اس سے سب کا تعارف کروایا۔ سمینا آنٹی اپنی بیٹی ہنا، ثنا اور بیٹے عمیر کے ساتھ، جبکہ طاہرہ آنٹی اپنی بہو سائمہ اور بیٹی نمرہ کے ساتھ آئی ہوئی تھی۔ ہلکی پھلکی گفتگو کے دوران چائے پی گئی۔ باتوں باتوں میں اسے پتہ چلا کہ ہنا کی شادی طے پا گئی ہے اور سب شاپنگ کے سلسلے میں آئے ہیں۔ اگرچہ ثنا باجی نہایت ہلکے پھلکے انداز میں اس کے مشاغل اور دیگر مصروفیات کے بارے میں پوچھتی رہی، لیکن پتہ نہیں کیوں اسے لگ رہا تھا وہ اس میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی کا اظہار کر رہی ہیں، اور باقی سب بھی بڑی گہری نظروں سے اس کا جائزہ لے رہے تھے۔ وہ سخت الجھن کا شکار محسوس کر رہی تھی، اس لیے حیدر بھائی کے آتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی اور تائی امی کے اصرار کے باوجود کھانے کے لیے رکنے پر آمادہ نہیں ہوئی۔ اب آپ آئیے گا ہماری طرف، اس نے سب کو خلوص سے دعوت دی، جس کے جواب میں ہنا بول پڑی، ہاں ہم تو آئیں گے ہی،
وہ سب کو خدا حافظ کہہ کر حیدر بھائی کے ساتھ باہر نکل گئی۔ گھر آ کر بھی وہ ان سب کے عجیب و غریب رویے کے بارے میں ہی سوچتی رہی۔ اگلے دن وہ سو کر اٹھی تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ رات میں ٹی وی پہ مووی دیکھنے بیٹھ گئی تھی، اس لیے اتنی دیر ہو گئی۔ صبح سے تو خوب ڈانٹ پڑے گی، وہ یہی سوچتی واش روم میں گھس گئی۔ وہ فریش ہو کر نیچے آئی تو ماما کے ساتھ دادو اور تائی امی کو دیکھ کر اسے خاصی حیرت ہوئی۔ وہ تینوں پتہ نہیں کیا مذاکرات کر رہی تھی کہ اسے دیکھ کر ایک دم خاموش ہو گئی۔ اس کے سلام کا جواب دونوں نے بہت پیار سے دیا۔ چلو اب یہیں نہ بیٹھ جانا، جا کر پہلے ناشتہ کرو۔ وہ جو بیٹھنے کا سوچ ہی رہی تھی، ماما کے ٹوکنے پر کچن کی طرف آ گئی۔ جب وہ ناشتے سے فارغ ہو کر باہر آئی تو تائی امی جانے کے لیے تیار کری تھی، جبکہ ماما انہیں کھانے تک رکنے کا کہہ رہی تھی۔ اس وقت تو گھر میں مہمان ہیں، وہ لوگ شاپنگ کے لیے نکلے تو میں تمہاری طرف آ گئی۔ بس تم مجھے جلد کوئی خوشخبری سناؤ، زیادہ دیر نہ لگانا۔ میں چاہتی ہوں ان لوگوں کی موجودگی میں ہی کوئی رسم کر لیں۔ جواب میں ماما دھیرے سے مسکرا دی، جبکہ وہ الجھ کر دونوں کے چہرے دیکھ رہی تھی۔ امی، یہ تائی امی کیوں آئی تھیں؟ کوئی خاص بات ہے؟ ہاں، خاص بات ہی تھی، مگر اب تم میرا دماغ کھانے نہ بیٹھ جانا۔ چلو اٹھو، کوئی کام دیکھو۔ وہ فون کی طرف بڑھ گئی۔ ان کا موڈ بے حد خوشگوار تھا۔ فون پہ نکی خالہ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے اسے وہیں لاؤنج میں جمے دیکھ کر بری طرح گھورا تو وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ آخر ایسی کیا بات ہے جو مجھ سے اتنی پردہ داری کی جا رہی ہے؟ اس نے الجھ کر سوچا، اور جب رات میں ماما نے اسے یہ بات بتائی تو اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کی سماعتوں پہ بم پھوڑ دیا ہو۔ کتنے ہی لمحے تو اسے یقین نہیں ہے۔ شہباز بھائی کا پرپوزل اور میرے لیے؟ آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں تو اور کیا، جب بھابی نے مجھ سے بات کی تو پہلے تو مجھے یقین نہیں آیا، حالانکہ میری تو شروع سے ہی یہ خواہش تھی۔ شہباز تو مجھے اپنے بیٹوں کی طرح عزیز ہے، اور تمہارے لیے اس سے مناسب تو کوئی رشتہ ہو ہی نہیں سکتا۔ پڑھا لکھا، اسٹیبلش، سلجھا ہوا، شریف اور ہینڈسم، سب سے بھر کر اپنے گھر کا بچہ، اور کیا چاہیے؟ میں اور تمہارے پاپا تو بہت خوش ہیں۔ بھابی چاہ رہی تھی ہم لوگ جلد ہی انہیں کوئی جواب دیں۔ وہ اپنی بہن اور بھابی کی موجودگی میں کوئی رسم وغیرہ کرنا چاہ رہی ہیں۔ میں سوچ رہی تھی جینا جب تک گمسم سی بیٹھی تھی ایک دم سے بول پڑی، ماما آپ انہیں منع کر دیں۔ ماما کی زبان کے ایک دم سے بریک لگ گیا۔ لیکن کیوں بیٹا؟ مجھے شادی نہیں کرنی؟ جینا، ایک نہ ایک دن تو تمہاری کسی نہ کسی سے شادی ہونی ہی ہے۔ کسی نہ کسی کی تو تب دیکھی جائے گی، لیکن مجھے شہباز بھائی سے شادی نہیں کرنی۔ اس کے لہجے کی قطعیت محسوس کر کے ماما بھی سنجیدہ ہوگی۔ کیوں، کیا کمی ہے شہباز نے؟ انہوں نے استفسار کیا تو وہ ناخن کھرچتے ہوئے بولی، کوئی نہیں، بس مجھے ان سے شادی نہیں کرنی۔ کیا بچپنا ہے جینا، یہ کوئی مذاق نہیں۔ پھر ماما نے لاکھ اسے سمجھایا، یہ وجہ پوچھی، لیکن اس کی ایک ہی رٹ تھی، جینا تم کسی اور میں تو انٹرسٹڈ نہیں ہو، اگر ایسی کوئی بات ہے تو مجھے صاف صاف بتا دو۔ ماما نے جی چاہ کر کہا تو وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر بری طرح رو دی۔ پلیز ماما، ایسی کوئی بات نہیں۔ جینا، ایک بات میری دھیان سے سن لو، یہ نہ صرف میری اور تمہارے پاپا کی خواہش ہے، بلکہ تمہاری دادی جان کی بھی شدید خواہش ہے۔ پھر بھائی جان اور بھابی نے اتنے پیار سے رشتہ مانگا ہے، میں ان سب لوگوں کو مایوس نہیں کر سکتی۔ یا تو اپنے انکار کی کوئی معقول وجہ بتاؤ، یا پھر خود کو اس رشتے کے لیے ذہنی طور پر تیار کرو۔ ماما نے دو ٹوک الفاظ میں کہا اور اٹھ کر چلی گئیں، جبکہ وہ بیڈ پر گر کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ ماما، میں آپ کو کیسے سمجھاؤں، یہ ناپسندیدگی تو بچپن سے میرے دل میں ان کے لیے ہے، اور اس کا بہت مضبوط جواز ہے۔ ان کا ہمیشہ کا سرد مہر اور روڈ انداز، میں اتنے اکڑ تندخو اور مغرور انسان کے ساتھ کیسے گزارا کروں گی، جس پہ نہ کسی کے آنسو کا اثر ہوتا ہے اور جسے نہ کسی کے احساسات کا خیال ہے۔ یو اسٹوپڈ، یہ کیا کیا ہے تم نے؟ جاؤ، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے۔ آوازوں کی شورش تھی، اس کے دماغ میں گزرے ہوئے لمحے اس کی آنکھوں میں زندہ ہونے لگے۔ اس کا دایاں گال دہکنے لگا جیسے ابھی بھی کسی نے تھپڑ مارا ہو۔ ساری رات یہ سوچے اس کے ذہن میں چکراتی رہیں، اس کا تکیہ آنسوں سے بھیگتا رہا۔ صبح پاپا نے ناشتے کے بعد اسے اپنی اسٹڈی میں بلوایا تو وہ چپ چاپ چلی آئی۔ ادھر آؤ بیٹا میرے پاس، انہوں نے اپنے برابر میں اشارہ کیا۔ بیٹا، تمہیں مجھ پر کتنا اعتبار ہے؟ کچھ دیر خاموشی کے بعد انہوں نے پوچھا۔ خود سے بھی زیادہ، اس نے دھیرے سے جواب دیا۔ کیا میں تمہارا برا چاہ سکتا ہوں؟ نہیں۔ تو پھر بیٹا، یہی تمہارے لیے بہترین فیصلہ ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ تمہاری دادی جان کی خواہش ہے۔ بہت سی ایسی نزاکتیں ہیں جو بھی تمہاری سمجھ میں نہیں آئیں گی، لیکن آنے والا وقت ثابت کرے گا اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ وہ سر جھکائے خاموشی سے پاپا کی باتیں سنتی رہی۔ پھر بھی بیٹا، تمہاری خوشی مجھے ہر چیز سے مقدم ہے۔ تمہیں جو بھی اعتراض ہے مجھے بتاؤ، اپنے دل کی بات کھل کر کہو، جھجکنے کی ضرورت نہیں۔ پاپا نے نرمی سے کہا۔ کیا میں پاپا کو توڑ سکتی ہوں؟ ان سب لوگوں کو دکھ دیکھ کر کیا میں خوش رہ سکتی ہوں؟ نہیں، اس نے دل میں سوچا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے پاپا۔ وہ دھیرے سے بولی، سچ کہہ رہی ہو بیٹا؟ جی پاپا، رات کو میں یوں ہی ایموشنل ہو گئی تھی۔ آئی ایم سوری، اس نے مسکراتے ہوئے ان کی طرف دیکھ کر کہا تو وہ مطمئن ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ تمہاری قسمت اچھی کرے، انہوں نے اس کے سر پر پیار کرتے ہوئے کہا۔ وہ ضبط کی کڑی منزلوں سے گزر رہی تھی، اپنے کمرے میں آتے ہی رو پڑی۔ آخر اس دل کو کیسے تسلی دیتی جو طرح طرح کے وسوسوں اور خوف میں گرا ہوا تھا۔
आगे के मामलात नहायत तेज़ी से तय पाए। अगले दिन मामा ने नैयरा फूफो और इन सबको डिनर पे इनवाइट किया। शहबाज भाई की कज़न उससे खूब छेड़ रही थी, जबकि वो खामोशी से सर झुकाए उनकी बातें सुन रही। सभी ने उसकी खामोशी को शर्मोहिया और झिझक ख्याल किया। दोनों तरफ ज़ोर शोर से मंगनी की तैयारियां होने लगी। काश अली तुम यहाँ होते, मैं किसी से तो अपनी उलझन डिस्कस कर लेती। मोमो को जब उसका रिश्ता तय होने की इत्तला मिली तो भागी चली आई। अंदर ही अंदर सारे मामला तय कर लिए, हमें हवा भी नहीं लगने दी। पूरी घुनी हो तुम, वो उसे गले लगाए बोल रही थी। ऐसी कोई बात नहीं। क्या बात है जना, तुम खुश नहीं हो? वो जो कितने दिनों से किसी गम गुसार की तलाश में थी, एकदम से फट पड़ी। उसने अपना दिल खोल कर रख दिया और हर बात मनोअन मोमो को बता दी। वो खामोशी से जना को सुनती रही। जब वो चुप हुई तो बोली, जना मेरे ख्याल में तुम खामखा में इतनी जज्बाती हो रही हो। जिन बातों का तुम जिक्र कर रही हो, एक तो वो बहुत पुरानी है, तुमने अब तक इन बातों को दिल में रखा हुआ है। दूसरे, इन हालात में कोई भी होता वो इस तरह रिएक्ट करता, फिर किसी को गुस्सा नहीं आता। मुझे या तुम्हें नहीं आता। अगर वो इतने ही रूड और बददिमाग होते तो सब यूँ उनकी तारीफ ना करते और ना ही उन्हें पसंद करते। यूँ भी तुम उनके माजी के रवैये को ही क्यों सोचती हो? क्या अब भी उनका रवैया तुम्हारे साथ ऐसा ही है? मेरा नहीं ख्याल उनकी मर्ज़ी और पसंदीदगी के बगैर ये सब मुमकिन है, क्योंकि वो ऐसी पोजीशन में नहीं है कि उन पर ज़बरदस्ती की जाए। मोमो काफ़ी हद तक उसे समझाती रही और इसका खातिर खा असर साबित हुआ। पहली बार उसने सारे मामले को मस्बत अंदाज से देखा। शहबाज भाई की गहरी निगाहें और वो मुबहम सा रवैया, भाई, उसके चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई। मैं भी तुम्हें प्यार से ही जिया कहता हूँ। उसके इर्द गिर्द इस जुमले की तकरार होने लगी। जिया, उसने ज़ेरे लब दोहराया। इस तरह से मुखातिब से उसे किसी ने भी कभी नहीं पुकारा था। उस दिन उसने पहली बार मंगनी की तैयारियों में दिलचस्पी जाहिर की। मामा भी इस तब्दीली से खुश और मुतमिन थी। निकी खाला और हनी खासी पुरजोश थी। पिंडी से नानो और दोनों मामुओं की फैमिलीज भी आ गई तो घर में खासी रौनक हो गई। ये सब इतना अचानक तय पाया कि फरी खाला कोशिश के बावजूद नहीं आ सकी और हुमैरा सुमेरा उससे सख्त नाराज़ थी। नैयरा फूफो, सवेरा आपी और अनुषा तो दोनों तरफ से बराबर शिरकत कर रही थी। अली ने भी रात में उसे ईमेल किया था। वो खुश भी था और खफा भी। मंगनी तो मेरे बगैर कर रही हो, लेकिन शादी पे मेरा इंतज़ार करना, उसने कहा था। कम लोगों को बुलाने के बावजूद भी मंगनी पे अच्छे खासे मेहमान हो गए। फंक्शन लॉन में ही अरेंज किया गया था। पार्लर से घर वापसी तक मोमोज की शान में कसीदे पड़ती रही और ये कुछ गलत भी नहीं था। ऑफ वाइट कलर के स्टाइलिश से ड्रेस में, जिस पे हम रंग धागे, रेशम और सितारों से काम किया गया था, उस पर कुंदन का सेट पहने वो बहुत दिलकश और हसीन लग रही थी। जैना को कमरे में बिठाते हुए मोमो को एकदम याद आया, गजरों वाला पैकेट तो मैं गाड़ी में ही भूल आई, रुको मैं लाती हूँ, कहती मोमो तेज़ी से बाहर निकली। वो तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर रही थी कि उसका पाँव लड़खड़ाया और इससे पहले कि मोंदे मुँह ज़मीन पर गिरती, किसी ने उसे बाजू से थाम लिया। आराम से। आई एम सॉरी, मैं जल्दी में। कोई बात नहीं, वैसे आपकी तारीफ़, मेरा नाम है आप, मेरा मतलब है मेरा नाम है, सॉरी, मेरा मतलब है आपका नाम। मोमो, मैं जैना की फ्रेंड हूँ। आप गालिबन? जी, मैं हैदर। अच्छा, तो आप हैं हैदर भाई, बहुत शौक़ था आपसे मिलने का। जैना काफ़ी जिक्र करती है आपका। हैदर भाई, बाहर गाड़ी में हमारा गजरों वाला पैकेट रह गया है, प्लीज़ ला दें। जी अच्छा, कहते वो पलट गए। किस धड़ल्ले से भाई बना लिया मैडम ने। उन्होंने तिल मिलाकर सोचा। मोमो ने उसके बालों और कलाइयों में मोतियों के गजरे पहना दिए। थोड़ी ही देर में जरी उसे लेने आ गई। अरे जैना, ये तुम ही हो? वाह, कितनी खूबसूरत लग रही हो। वो दोनों उसे लिए नीचे आ गए जहाँ मंगनी की रस्म अदा की गई। शहबाज ने उसे अंगूठी पहनाई, मूवी बनी, तस्वीरें खींची गई। जब मंगनी का हंगामा ख़त्म हुआ तो सबने अपने घरों की राह ली। मंगनी से उसकी ज़िंदगी में कोई ख़ास तब्दीली तो नहीं आई थी। माँ सिवाय इसके के साथ को उसे छेड़ने और मामा को नसीहतें करने के लिए एक नया मौजू मिल गया था। वो आगे एडमिशन लेना चाह रही थी कि मामा ने मना कर दिया। ज़िंदगी काफ़ी डल सी गुजर रही थी जब उसके रिज़ल्ट ने हलचल मचा दी। उसका एक ग्रेड आया था काफ़ी अच्छे मार्क्स से और वो बहुत खुश थी। तायाबा और तायमी उसी रात केक और फूल लेकर उसे मुबारकबाद देने आए। दादी जान ने भी उसे बेहद खूबसूरत और नाजुक सा गोल्ड का लॉकेट सेट गिफ्ट किया। वो मुंतज़िर ही रही कि शायद शहबाज उसे मुबारकबाद दें, मगर ना तो उनका फ़ोन आया ना ही वो खुद आए। मंगनी के बाद भी शहबाज के रवैये में ख़ास तब्दीली नहीं आई थी। वो पहले भी उनके यहाँ कम कम आते थे और इस मौका पर भी उन्होंने उसे कोई फ़ोन किया, ना कोई विश कार्ड वगैरह भेजा। लेकिन फिर भी वो काफ़ी मुतमिन थी कि एक दिन अनुषा चली आई उसका सुकून व इत्मीनान गारत करने, और नैयरा पुप्पो लॉन्ज में बैठी बातें कर रही थी जब अनुषा उससे बोली, जना आओ बाहर लॉन में चलते हैं। वो दोनों उठकर बाहर आ गईं। और सुनाओ, तुम्हारे मंगेतर साहब का क्या हाल है? अनुषा ने मुस्कुराते हुए पूछा। मुझे क्या मालूम, क्यों भाई, तुम्हारी बात वगैरह नहीं होती? नहीं, सच कह रही हो, मुझे क्या पड़ी है झूठ बोलने की? जैना ने उसकी हैरानगी के जवाब में कदरे नाराज़गी से कहा। इसका मतलब है शहबाज अब तक वो बात नहीं भूला? अनुषा जैसे खुद से बोली। क्या बात? वो एकदम से चौंक पड़ी। कोई बात नहीं,
پلیز بتائیں نا، چھوڑو جنا، ان باتوں میں کیا رکھا ہے؟ خام خواہ دلوں میں بال آئے گا، لیکن جنا کے اصرار پر آخر انوشے کو بتانا ہی پڑا۔ دراصل شہباز کسی اور میں انٹرسٹڈ تھا۔ جنا کو لگا اس کا دل اندر ہی اندر ڈوب رہا ہو، عجیب سا سناٹا اس کے اندر پھیل گیا۔ اسے انوشا کی آواز بہت دور سے آتی محسوس ہوئی۔ شہباز MBA کر رہا تھا، تب کوئی کلاس فیلو تھی اس کی، لیکن مومانی جان نے منع کر دیا۔ دراصل انہیں ان لوگوں کا ماحول پسند نہیں آیا تھا، کافی ایڈوانس اور آزاد قسم کے لوگ تھے۔ شہباز نے تو کافی ہنگامہ کیا تھا، لیکن پھر اس لڑکی کی کہیں اور منگنی ہو گئی تو معاملہ دب گیا۔ ویسے جنا، میں اکثر سوچتی ہوں کہ انوشا ایک لمحے کو خاموش ہوگی، جیسے کہنے یا نہ کہنے کی درمیانی کیفیت میں ہو۔ پھر ایک نظر جنا کی سوالیہ نظروں پہ ڈال کر بولی، چھوٹی مومانی نے تمہارا رشتہ یہاں کیوں طے کر دیا؟ دراصل شہباز جیسے بندے کے ساتھ گزارا کرنا آسان نہیں، بہت حاکمانہ مزاج ہے اس کا، ہر بات میں اپنی منواتا ہے، اپنے مزاج کے خلاف تو ذرا سی بات برداشت نہیں کر سکتا، غصے میں آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ اس لیے تو ماما نے جب مجھ سے اس سلسلے میں بات کی تو میں نے صاف منع کر دیا۔ ٹھیک ہے، وہ میرا کزن ہے، اسمارٹ ہے، ویل آف ہے، لیکن ان سب باتوں سے اہم بات اس کا مزاج اور عادات ہیں۔ یہ ایک دن کی بات تو نہیں، ساری عمر کا سوال ہے۔ آپ کہاں تک دوسروں کی مان سکتے ہیں؟ اپنی خواہشات کو مار کر دوسروں کی مرضی پر چل سکتے ہیں؟ ایک نہ ایک دن تو دل ان باتوں سے انکاری ہو جاتا ہے نا۔ اس لیے میں نے انکار کر دیا، اور ماما نے بھی مجھے پریشرائز نہیں کیا۔ دادی وہ بھی شہباز کے مزاج سے خائف تھی، اسی لیے بس انوشا پتہ نہیں اور کیا کیا کہہ رہی تھی۔ وہ ساکن سے بیٹھی سن رہی تھی، کانوں میں آوازیں پڑ رہی تھیں، لیکن مفہوم سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ آئی ایم سوری جنا، میں یہ سب کچھ تمہیں بتانا نہیں چاہتی تھی، لیکن اٹس اوکے انوشا۔ جنا نے اسے روک دیا۔ آئیں اندر چلے، اس نے ایک نظر لان میں اترتی شام پر ڈالتے ہوئے کہا، اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھر باقی سارا ٹائم وہ خاموشی رہی۔ نیرا پھپھو کے جاتے ہی وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس کا دماغ بری طرح سے منتشر تھا، ساری باتیں جیسے دماغ میں گڑبڑ ہو رہی تھیں۔ میں نے تو صاف منع کر دیا، احساس نام کی کوئی چیز نہیں شہباز میں۔ انوشا کی آواز، وہ بہت کیئرنگ اور حساس ہے، ماما اس کے آس پاس ہی کہیں بولی تھی۔ میں تو بہت خوش ہوں، ایک طرف پیارا بھتیجا ہے اور دوسری طرف لاڈلی بھتیجی۔ آنسو ایک روانی سے اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ کیوں کیا آپ سب نے میرے ساتھ ایسا؟ جانتے بوجھتے مجھے جہنم میں دھکیل دیا؟ کیا یہی تھا آپ سب کا پیار؟ کیسے گزارا کروں گی میں اس شخص کے ساتھ جب اس کے دل میں میری کوئی جگہ نہیں ہے؟ کب تک سر پھوڑوں گی میں اس پتھر کے ساتھ؟ اس نے روتے ہوئے سوچا۔ شہباز کسی اور میں انٹرسٹڈ تھا، اس کی کلاس فیلو تھی گئی۔ انوشا کی آواز اس کے کانوں پر ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ شہباز کو رونے دھونے والی جذباتی لڑکیوں سے سخت چڑ ہے، پسند کا کھانا نہ ملے تو ملازموں پر برتن الٹ دیتا ہے۔ خبردار جو روئی تو ایک آنسو بھی گرایا تو حشر کر دوں گا۔ اس نے بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑ لیں۔ کیا فائدہ رونے کا، اور کون سنے گا یہاں میری؟ جب یہ شخص میرے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے تو بہتر یہی ہے میں خود کو اس کے مزاج کے مطابق ڈھال لوں، لیکن کیا میں ایسا کر سکوں گی؟ کیا یہ ممکن ہے؟ اس نے الجھ کر سوچا۔ اور پھر اگلے ہی دن ساتھ کے بقول عظیم الشان انقلاب رونما ہوا۔ جنا میں بھی ماما کی ڈانٹ ڈپٹ کے بغیر ہی کچن میں کھڑی بشیر چچا کی رہنمائی میں مٹن بریانی تیار کر رہی تھی۔ سار نے تو صبح سے اس کے ناک میں دم کیا ہوا تھا، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے۔ ماما، سار نے ماما کو متوجہ کیا، آپ کی ڈانٹ ڈپٹ نے تو کوئی اثر نہیں دکھایا، پھر اس انقلاب کے اسباب کیا ہیں؟ لگتا ہے رات میں خواب میں کسی نے جنا سے بریانی کی فرمائش کی کہ جنا بی بی صبح صبح ہاتھ منہ دھونے کے بعد سے کچن میں مصروف ہیں۔ سعد نے کسی پر خاصا زور ڈالتے ہوئے شرارت سے کہا۔ بشیر چچا کے چہرے پر بھی مسکراہٹ چھا گئی، جبکہ وہ سنجیدگی سے پیاز براؤن کرتی رہی۔ ماما بھی اس تبدیلی پر حیران تھی اور خوش بھی، لیکن وہ خود کوکنگ کے معاملے میں بالکل کوری تھیں، اور ساری عمر پاپا کو گلہ ہی رہا کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے انہیں کبھی کچھ بنا کر نہیں کھلایا۔ یہ تو ان کی قسمت اچھی تھی کہ انہیں بشیر چچا مل گئے، جو روایتی کھانوں کے ساتھ ساتھ بہت اچھا اٹیلین اور اسپینش کھانے بھی پکا لیتے تھے، اور نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ ان کے کچن کا انتظام سنبھالے ہوئے تھے۔ بشیر چچا کو ایک ہوٹل میں کک تھے۔ ایک رات کو اپنے کوارٹر جا رہے تھے کہ ایک تیز رفتار کار سے ٹکرا گئے۔ کار والا انہیں بے یار و مددگار چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ پاپا اتفاقاً وہاں سے گزر رہے تھے۔ پاپا نے انہیں فوراً ہاسپٹلائز کروایا، ان کے علاج معالجے کے تمام اخراجات بھی اٹھا لیے، بلکہ اپنے ہاں ملازمت بھی دے دی۔ اس دن سے بشیر چچا ان کے ساتھ تھے اور انہیں گھر کے فرد کی سی حیثیت حاصل تھی۔ آج کل وہ بڑی تندہی سے بشیر چچا سے مختلف ڈشز بنانا سیکھ رہی تھی۔ ساتھ ہی شام میں اس نے اور مومو نے بیکنگ کلاسز جوائن کر لی تھیں، جہاں وہ بیکنگ کے ساتھ ساتھ مختلف طرح کے سلاد اور کھانا سرو کرنے کے نت نئے انداز سیکھ رہی تھی۔ پک اینڈ ڈراپ کی سروس اکثر مومو ہی ادا کرتی، کیونکہ اس نے نئی نئی ڈرائیونگ سیکھی تھی۔ اس دن مومو نے اپنے کچھ مہمانوں کی وجہ سے چھٹی کی تھی۔ ہنی ان کے ہاں آئی ہوئی تھی، وہ بھی اس کے ساتھ چلی آئی۔ وہ دونوں کلاس لے کر نکلی تو ڈرائیور ابھی تک نہیں آیا تھا۔ کہاں رہ گیا یہ ڈرائیور؟ شام بھی تو اتنی ہو گئی ہے، 10-15 منٹ کے انتظار کے باوجود ڈرائیور نہیں آیا تو جنا پریشان ہو اٹھی۔ ابھی وہ اسی ادھیر بن میں کھڑی تھی کہ ٹیکسی لیں یا نہیں، جب شہباز نے گاڑی ان کے برابر روکتے ہوئے پوچھا، آپ لوگ یہاں کیا کر رہی ہیں؟
ड्राइवर का इंतज़ार। हनी ने जवाब दिया, आए मैं ड्रॉप कर देता हूँ। शहबाज ने फ्रंट डोर खोलते हुए ऑफ़र दी तो हनी झट से पिछली सीट पर बैठ गई। चारों नाचार जैना को ही फ्रंट सीट पर बैठना पड़ा। शॉपिंग के लिए आई थी आप लोग? शहबाज ने गाड़ी बढ़ाते हुए सरसरी से लहजे में पूछा। जी नहीं, वो जैना यहाँ कुकिंग क्लासेस ले रही है ना, इसलिए। वैसे एक बात पूछूं आपसे, माइंड तो नहीं करेंगे? हनी ने थोड़ी देर की खामोशी के बाद पूछा तो वो फ़ौरन मुतवज्जा हुए। हाँ हाँ पूछो। जैना से कुकिंग सीखने की फरमाइश आपने की थी? हनी ने शरारत से पूछा तो उसने साथ बैठी जैना के चेहरे पे एक नज़र डाली, फिर मुस्कुराते हुए बोला, अगर मैं कहूँ हाँ तो? शहबाज ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा, ओहो मुझे तो पहले ही यकीन था। दरअसल हम सब इस तब्दीली पर हैरान हैं। कहाँ तो जैना खाला के डांटने पर किचन में झांकती तक नहीं थी और कहाँ हनी शुरू हो चुकी थी, जबकि जैना का मारे गुस्से के बुरा हाल था। शहबाज की मुस्कुराहट जलती पे तेल का काम कर रही थी। उससे मजीद बर्दाश्त न हो सका तो हनी को डपट कर बोली, तुम खामोश होकर नहीं बैठ सकती? अब हनी तो खामोश होगी, लेकिन शहबाज ने कैसेट प्लेयर ऑन कर दिया था। कोई शिकवा अगर हो और शिकायत अगर हो हमसे गिला करो, पर तुम मिला करो। शहबाज की मुस्कुराहट मजीद गहरी होगी। कैसे मैं बताऊं, ये मुश्किल राज है। कल आए ना आए, जो कुछ है आज है। मेरी जान पास आके बोल दो मुस्कुरा के। हनी की शरीर हंसी और शहबाज की मानी खेज मुस्कुराहट। खिफत से जीना के गाल दहक उठे। उसने हाथ बढ़ाकर केसर प्लेयर ऑफ कर दिया। आइसक्रीम खानी है? शहबाज ने ऑफ़र की। कोई और वक्त होता तो ज़रूर आपकी ऑफ़र कबूल करते। इस वक्त तो घर चलें, आपको मज़ेदार चाय के साथ जैना के हाथ का बना हुआ केक खिलाऊंगी। तुम्हारे खलूस पर तो मुझे कोई शक नहीं, अलबत्ता बनाने वाली मुझे खिलाने पे इतनी आमादा नज़र नहीं आती। जैना ने खास इख्तिमाम से केक तैयार किया था, तभी तो आप यहाँ निकले। दिल को दिल से राह होती है। गाड़ी पोर्च में खड़ी करते हुए शहबाज हंस दिया। हनी तेज़ी से गाड़ी से बाहर निकल गई। जिया, उसके हैंडल पे रखा हाथ साकिन हो गया और दिल यक बार की ज़ोर से धड़का। जी। उसने पलटकर सवालिया नज़रों से उनकी जानिब देखा। तुम अगर हिना की शादी में शिरकत करोगी तो मुझे खुशी होगी। चेहरे पर सादा सी मुस्कुराहट लिए शहबाज ने कहा तो वो कोई भी जवाब दिए बगैर बाहर निकल गई। वो दोनों आगे पीछे लाउंज में दाखिल हुए तो निगी खाला ने दोनों को हाथों हाथ लिया। माँ बाबी शहबाज को देखकर बहुत खुश हुई। ये बताओ शहबाज बेटा, चाय पियोगी या कॉफ़ी? मामा ने हक के मेज़बानी अदा करते हुए पूछा। इस वक्त तो चाय ही पिलवा दें। शहबाज ने बेतकलीफी से कहा। जाओ जना, चाय बना कर लाओ। मामा के कहने पर वो किचन में आ गई। खुशी होगी, ज़रा एक्टिंग तो देखो। झूठे, और मैं क्यों जाऊं? चाय के लिए पानी रखते हुए उसने तिल मिलाकर सोचा। हिना की शादी का कार्ड 2-3 दिन पहले ही मिला था। समीना आंटी ने फ़ोन पे भी सबको आने की दावत दी थी, लेकिन उन्हीं दिनों पापा के चेकअप की डेट भी थी, इसलिए मामा का जाना मुश्किल था। ताईमी को जब पता चला तो वो बोली, अगर तुम नहीं जा सकती तो कोई बात नहीं, जैनों को भेज दो, वैसे ही फारिग है, ज़रा चेंज हो जाएगा। मंगनी पर भी वो सब लोग तो शरीक नहीं हो सके, इसलिए सभी इसरार कर रहे हैं कि जैना को ज़रूर लेकर आना। ख़ास तौर पर हिना तो बहुत कह रही थी। मामा ने तो फ़ौरन इस तजवीज़ से इत्तेफाक कर लिया, जबकि उसकी समझ में नहीं आ रहा था जाए या नहीं। मामा का इसरार था, जबकि उसका अपना दिल कतई आमादा नहीं था। और अब शहबाज का कहना था कि उन्हें उसके जाने से खुशी होगी। कैसी खुशी और क्यों, जब उनकी ज़िंदगी में मेरी कोई हैसियत ही नहीं। कितने दोगले हैं एक्टर। हनी के सामने तो ऐसे बन रहे थे जैसे खोलते हुए पानी में पत्ती डालते हुए वो खुद भी खोल रही थी। जब वो लवाजमात से सजी ट्रे लेकर लाउंज में आई तो सभी बातों में लगे हुए थे। अरे जैना, वो केक कहाँ है जो तुमने शाम में बेक किया था? निकी खाला के पूछने पर वो मैं किचन में ही भूला ही हूँ, कहती पलट गई, जबकि शहबाज और हनी एक दूसरे को देखकर हंस पड़े। चाय पीते ही शहबाज उठ खड़ा हुआ। खाना फिर कभी सही, आज तो मेरा एक बिजनेस डिनर है और अभी मुझे घर जाकर चेंज भी करना है, इसलिए इजाज़त दीजिए। वह सबको खुदा हाफिज़ कहता एक लम्हे को हनी के पास रुका और आहिस्तगी से बोला, केक तो आप काफ़ी अच्छा बना लेती हैं। हनी हंस पड़ी। तो फिर जा रही हो मुल्तान? निगी खाला ने पूछा। पता नहीं, देखें। उसने पाँव से सैंडल्स उतारते जवाब दिया। क्या देखें, जाना तो है ही, जब वो सब इतना इसरार कर रहे हैं। मामा ने कदरे सख्ती से कहा, भाई जब जाना ही है तो फिर कुछ शॉपिंग वगैरह कर लो। आखिर को तुम पहली बार अपने ससुराल जा रही हो, वहाँ शहबाज के बहुत से रिश्तेदार और कज़न्स तुम्हें पहली बार देखेंगे, इसलिए कुछ तैयारी वगैरह कर लो ताकि उन पर तुम्हारा अच्छा इंप्रेशन पड़े। निगी खाला उसे ढेरों नसीहतें करती रहीं, जबकि वो सोफे पर पाँव पे सारे बैठी मुस्कुराती रही। रात में भी वो काफ़ी डिस्टर्ब रही। कभी अनुषा की बातें सोचने लगती तो कभी शहबाज के रवैये में उलझ जाती। उसका दिमाग पहले ही उलझा हुआ था। इस पर यह नई हफ्तात वो जाना नहीं चाहती थी, लेकिन मामा को कौन समझाता। सुबह जब वो काफ़ी देर तक नीचे नहीं आई तो मामा खुद ही उसे उठाने चली आई। जना उठो, दिन चढ़ा आया है। खिड़की के पर्दे समेटते हुए वो बोली, लेकिन जब उसके वजूद में कोई जुम्मश नहीं हुई तो वो तशवीश से उसकी जानिब बढ़ी। जैना, उन्होंने उसकी पेशानी छुई तो वो बुखार में जल रही थी। उन्होंने घबरा कर हैदर को फ़ोन किया। आखिर हुआ क्या?
ہوں پریشانی کی کوئی بات نہیں، شام تک بخار اتر جائے گا، انہوں نے اس کے بازو میں انجیکشن لگاتے ہوئے کہا۔ لیکن یہ بیٹھے بٹھائے بخار کیوں ہو گیا؟ انہوں نے پریشانی سے پوچھا۔ یہی تو میں سوچ رہا ہوں ماما، جانا کو کوئی ٹینشن ہے؟ میرا مطلب یہ مینٹلی ڈسٹرب تو نہیں؟ انہوں نے پوچھا۔ نہیں، گھر میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، یوں ہی مجھے خیال گزرا تھا شاید ڈپریشن سے ایسا ہو گیا ہو۔ خیر چھوڑے، اب یہ 2-3 گھنٹے سے پہلے نہیں اٹھے گی۔ انہوں نے جینا کے چہرے پر پرسوچ نظر ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن شام تک اس کا بخار کم ہونے کی بجائے تیز ہو گیا۔ گھر بھر اس کے لیے پریشان تھا، تایا ابو اور تائی امی بھی اسے دیکھنے آئے۔ اگلے دن انہیں ملتان جانا تھا۔ دادی جان الگ پریشان تھی۔ 3 دن تک وہ بخار میں مدہوش رہی۔ چوتھے دن اس کا بخار ٹوٹا تو سب نے خدا کا شکر ادا کیا، بخار تو اتر گیا، لیکن اسے نکاہت اور کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ دادی جان آج کل ان کے ہاں آئی ہوئی تھی، وہ اس کا بے حد خیال رکھتی۔ تائی امی بھی متواتر فون کر کے اس کا حال احوال دریافت کرتی رہیں۔ سب کی اتنی محبتیں دیکھ کر اس کی آنکھیں نم ہو جاتی۔ میں ان لوگوں کی محبتوں پر شک کر رہی تھی، بھلا یہ میرا برا چاہ سکتے ہیں؟ اس نے شرمندگی سے سوچا۔ حیدر بھائی نے کئی بار باتوں باتوں میں اس سے اس کی پریشانی کا سبب پوچھا، لیکن وہ انہیں کیا بتاتی؟ تائی امی واپسی پر اس کے لیے ملتان سے کڑھائی والے دیدہ زیب سوٹ اور کئی تحائف لائی۔ ارے جانا، تم یہاں بیٹھی ہو؟ وہ اپنی سوچوں میں اس قدر گم تھی کہ سمیرہ کے آنے کا پتہ تک نہیں چلا۔ اپنی پشت پر اس کی آواز سن کر وہ چونک کر پلٹی۔ تم رو رہی ہو؟ اپنے ہاتھ کی پشت سے آنسو صاف کرتے ہوئے اس نے نفی میں سر ہلایا۔ بدتمیز لڑکی، ہم سے سر درد کا بہانہ کر کے تم یہاں بیٹھی رو رہی ہو؟ اگر نگی خالہ نے دیکھ لیا تو سچ میں تمہارا گلا دبا دیں گی۔ جینا کو چپ کراتے کراتے وہ خود بھی رو پڑی۔ تم کیوں رو رہی ہو؟ تم رو رہی ہو نا، اس لیے زیادہ بولو نہیں، سیدھی طرح کہو علی یاد آ رہا ہے۔ جینا نے اسے گھرک دیا۔ ویسے سمیرہ، یہ تو بتاؤ تمہاری علی سے بات وغیرہ ہوئی ہے؟ میرا مطلب ہے نیٹ پہ، اتنا نیک نہیں ہے تمہارا بھائی۔ سمیرہ نے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ اچھا، سچ کہہ رہی ہو؟ جینا نے شرارت سے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ دونوں ہی ہنستی۔ ویسے میں سوچ رہی ہوں اب ماما کو بتا ہی دوں، زیادہ بکواس کرنے کی ضرورت نہیں، چلو اٹھو نیچے چلتے ہیں۔ سچ اتنا مزہ آ رہا تھا، اس نے جینا کا ہاتھ پکڑ کر اٹھاتے ہوئے کہا۔ وہ جس وقت نیچے لاؤنج میں آئی تو مومو اور زری ڈانس کر رہی تھی۔ مہندی کی مناسبت سے زرد رنگ کے پھولوں سے لاؤنج کی آرائش کی گئی تھی۔ جھولے پہ بیٹھی وہ مسکراتے ہوئے مومو کو دیکھ رہی تھی۔ گانے کے بولے پہ اس کا ذہن بھٹکنے لگا۔ جا کے تو سجن کے ساتھ بھول نہ جانا یہ دن رات، تجھ کو دیس پیا کب آئے، تیرا پیا تیرے گن گائے، آئے خوشیوں کی بارات، مہندی رچے گی تیرے ہاتھ۔ اس کی نظروں میں اپنی اور شہباز کی آخری ملاقات گھوم گئی۔ 1 جنوری کی شام تھی۔ سعد نے اس سے کہا تھا میں ذرا فریش ہو جاؤں، کہیں باہر گھوم کر آتے ہیں۔ وہ برآمدے کی سیڑھیوں پر بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ جب شہباز کی گاڑی گیٹ سے داخل ہوئی، وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ شہباز مسکراتے ہوئے اس کے مقابل آ کھڑے ہوئے۔ ہیپی نیو ایئر، انہوں نے مسکراتے ہوئے ہاتھوں میں پکڑا خوبصورت سا بوکے اس کی جانب بڑھایا۔ وہ شہباز سے سخت خائف تھی، اس لیے اس کا لہجہ خود بخود ہی روکھا ہو گیا۔ آپ نے ناحق زحمت کی۔ اس نے پھول لینے کے لیے ہاتھ نہیں بڑھایا۔ چند لمحے شہباز خاموشی سے اسے دیکھتے رہے، پھر بولے تو ان کا لہجہ بے حد سنجیدہ تھا۔ جیا، تم اس رشتے سے خوش ہو؟ اگر یہی سوال میں آپ سے کروں تو؟ اس نے تیکھے پن سے جواب دیا۔ سوال پہلے میں نے کیا ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے اندازہ نہیں ہے کہ زبردستی قائم کیے گئے رشتے باعث خوشی بلکہ بوجھ ہوتے ہیں۔ جب کسی ایک فریق کی دلی آمادگی اور رضامندی اس میں شامل نہ ہو تو خوشی جیسے لفظ بے معنی ہو کر رہ جاتے ہیں۔ وہ تلخی سے بولی۔ غصے سے شہباز کا چہرہ تمتمانے لگا۔ وہ ہونٹ بھینچے کھڑے رہے، لیکن جب بولے تو ان کا لہجہ بے حد ٹھہرا تھا۔ جیا، یہ عذاب تم نے خود مول لیا ہے، اس وقت کیوں نہیں بولی تھی جب فیصلے کا اختیار تمہارے ہاتھ میں تھا؟ اب ماضی کی راکھ کریدنے سے کیا فائدہ؟ حالات کے ساتھ سمجھوتا کر لو، کیونکہ اب اسی میں ہم سب کی بہتری ہے۔ یہ سب آپ کے لیے آسان ہوگا، لیکن میرے لیے نہیں۔ اس کے لہجے میں آنسوؤں کی نمی شامل ہو گئی۔ شہباز چند لمحے خاموشی سے کھڑے رہے، پھر ہاتھوں میں پکڑے بوکے پہ ایک نظر ڈالتے ہوئے بولے، یہ پھول میں تمہارے لیے لایا تھا۔ پھول احساسات اور جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں۔ میرا خیال تھا شاید اس طرح ہمارے درمیان وہ محبت پنپ سکے جو ہمارے مابین اس رشتے کی متقاضی ہے، لیکن شاید تمہیں ان کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے ہاتھ میں پکڑا ہوا بوکے ہوا میں اچھالا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتے اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئے۔ وہ ساکن سی کھڑی رہ گئی۔ اس نے ایک نظر گیٹ سے نکلتی گاڑی اور لوسی فرش پر بکھرے پھولوں پہ ڈالی۔ یہ عذاب تم نے خود مول لیا ہے۔ اس کے آنسوؤں میں روانی آ گئی۔ یہ شہباز بھائی باہر سے ہی چلے گئے۔ سعد کی آواز پر وہ مڑی۔ کیا ہوا جنا، رو کیوں رہی ہو؟ شہباز بھائی سے جھگڑا ہو گیا ہے؟ وہ کوئی بھی جواب دیے بغیر اسے ایک طرف دھکیلتی اندر بڑھ گئی۔ سعد فرش پر بکھرے پھولوں کو دیکھ کے رہ گیا جو اپنی اس ناقدری پہ ماتم کنا تھے۔ اگلے ہی دم جب تایا ابو اور تائی امی ان کی طرف آئے تو اس کا دل لرز اٹھا۔ اب کیا کرنے والا ہے یہ شخص؟ اس نے پریشانی سے سوچا۔ جب ماما نے اسے بتایا انہوں نے بڑی عید کے بعد شادی کی تاریخ طے کر دی ہے تو وہ چپ ہوگی۔ کیا فائدہ ہے احتجاج کرنے کا؟ آج نہیں تو کل یہ سب تو ہونا ہی تھا۔ تیرا گھونگھٹ جو اٹھائے روپ تیرا سہ نہ پائے۔
चांद को वो भूल जाए, देखे तेरा जो सिंगार, मेहंदी रचेगी तेरे हाथ। मोमो ने शरारत से उसे टोका दिया तो ख्यालात का तसलसल टूट गया। वो अफसुर्दगी से मुस्कुरा दी। इस वक्त हैदर बाहर लॉन में कल के फंक्शन की अरेंजमेंट्स मुकम्मल करवा कर अंदर आए तो उनकी नज़र खिलखिलाती हुई मोमो के चेहरे पर टिक गई। शोहो शरीर से ये लड़की उन्हें बहुत अच्छी लगने लगी थी, लेकिन उनकी समझ में नहीं आता था कि वो अपना मुद्दा कैसे बयान करें। ये क्या हो रहा है? उनके पीछे साज शरारत से खंकारा तो वो खज्जल से हो गए। फ़ोन की घंटी पर वो इधर मतवजा हुए। अली कैसे हो? हाँ सब ठीक है, यही है, रुको सबसे सबसे ही बात कर लो। उन्होंने फ़ोन सेट सेंटर टेबल पर रखते हुए स्पीकर ऑन किया, साथ ही डेक भी ऑफ कर दिया। लाउंज में एकदम खामोशी छा गई। सारे ही फ़ोन की तरफ मतवजा थे। जैना अली से सख्त नाराज़ी। बात नहीं करो मुझसे, वादा करके आए क्यों नहीं? वाह ये खूब रही, तुम सब मिलकर खूब इंजॉय कर रहे हो, याद तक नहीं किया होगा, ऊपर से नाराज़गी भी दिखा रही हो। क्या याद नहीं किया हमने तुम्हें? जैना रूहान से ही तो हो गई थी। अच्छा प्लीज़ रोना नहीं, ये बताओ कराची से कौन कौन आया है? सभी सवाए उसामा भाई के। सुमेरा आई है? हाँ कैसी है? ठीक है। अच्छा जना उसे पूछना मैंने उसे इतनी ईमेल्स की, उसने जवाब क्यों नहीं दिया? और ये भी पूछना क्या मैं उसे कभी याद नहीं आता? सब चेहरों पे दबी दबी मुस्कुराहट सजाए मैंने खेज नज़रों से सुमेरा को देखने लगे, जिसका चेहरा खजालत और शर्मिंदगी से लाल पड़ गया था। बहुत याद करती है, 24 घंटे मुंह भुलाए बैठी रहती है। हमने लाख उससे अफसरदगी की वजह पूछी लेकिन बतला के नहीं दिया। अब पता चला कि अंदर ही अंदर ये मामला चला दिया है। निकी खाला ने जवाब दिया तो दूसरी तरफ खामोशी छा गई। जैना तुमने स्पीकर ऑन किया हुआ है? अली ने पूछा। हाँ हाँ, और बताओ क्या पूछना है? हम पूछ लेते हैं, निकी खाला ने शरारत से कहा तो अली ने कहा मैं फिर फ़ोन करूँगा। कहते हुए मोबाइल ऑफ कर दिया। सबके छत पार कहकों से लाउंज गूंज उठा। मामा ने सवालिया नज़रों से खाला की तरफ देखा तो उन्होंने इस बात में सर हिला दिया। साद ने बाहर निकलती सुमेरा का हाथ थाम कर उसे रोका और ज़बरदस्ती सोफे पर बिठाया। नानो ने अपनी उंगली से अंगूठी उतारकर सुमेरा की उंगली में पहनाई और उसके माथे पे प्यार करते हुए बोली, ये मेरे अली की इमानत है। जरी फ्रिज से मिठाई का डब्बा निकाल लाई और सबका मुंह मीठा कराने लगी। अब तो मुंह के जाविये दुरुस्त कर लो। निकी खाला ने नाराज़ सी सुमेरा से कहा तो साद बोला, भाई ये इसलिए नाराज़ हैं कि आपने अली के बगैर ही इनकी मंगनी कर दी है। साद की बात पर सब हंस पड़े। सुमेरा वो मुश्किल अपना आप छुड़वा कर ऊपर भागी। रात गए तक ये हंगामा जारी रहा। फरी खाला ने 3 बजे ज़बरदस्ती सबको उठाया। सुबह उठकर ढेरों काम निपटाने हैं, मेहंदी का फंक्शन है, कल भी रात जगह होगा, इसलिए सब जाकर आराम करो। जना रात भर सुकून से सो ना सकी, इसलिए सुबह सवेरे ही उसकी आंख खुल गई। वजू करके नमाज अदा की। कितनी ही देर वो दुआ की हालत में जाए नमाज पर बैठी रही, लेकिन समझ में नहीं आ रहा था कि क्या दुआ करे। या अल्लाह मेरी मदद करना। उसने चेहरे पर हाथ फेरते हुए सच्चे दिल से दुआ की। वो उठकर बाहर टेरेस पे आ गई। हल्का हल्का सा उजाला हो रहा था, चारों तरफ छाया सुकूत और ठंडी हवा बहुत भली लग रही थी। अरे जैना तुम इतनी जल्दी उठ गई? दरवाज़ा खोलकर बाहर आती सुमेरा ने पूछा। हूँ, लगता है तुम्हें भी नींद नहीं आई खुशी से? जैना ने शरारत से बोला पूछ से कहा, फजूल नहीं बोलो, ये बताओ चाय पियोगी? नेकी और पूछ पूछ। तुम रुको मैं अभी बना कर लाती हूँ, कहती सुमेरा पलट गई। आज फरवरी की 14 है, वैलेंटाइन डे। उसने मुस्कुराकर सोचा। दोपहर में उसका निकाह था और शाम में मेहंदी की रस्म अदा की जानी थी। गेट के सामने टैक्सी रुकी तो वो चौंक पड़ी। ये सुबह सुबह कौन आ गया? उसने सोचा गेट से दाखिल होते अली को देखकर उस पर शादी मर्द की सी कैफियत तारी होगी। अली, वो ऊपर से चिल्लाई। जवाब में उसने अपना सूटकेस वहीं छोड़ते हुए हाथ हिलाया। जैना तेज़ी से पलटी और लम्हों में सीढ़ियाँ उतरती लाउंज में दाखिल होते अली के गले लगकर सिसक उठी। हे ये क्या, मेरे आने पे रो रही हो? वापस चला जाऊँ? बेवकूफ़, यह खुशी के आंसू है। वैसे तुमने बताया क्यों नहीं पहले से? अचानक मिलने में जो मज़ा है वो बता के आने में कहाँ? उसने किचन के दरवाजे में इस्तादा सुमेरा को देखते हुए जवाब दिया। मैं मम्मी पापा को बताती हूँ। जैना तेज़ी से भागी तो सुमेरा के मुकाबला खड़ा हुआ। अंदरूनी खुशी से सुमेरा का चेहरा गुलनार हो रहा था। आंखों में हैरत और बेयकीनी मंजबंद हो गई थी। आपके यहाँ सलाम दुआ का रिवाज नहीं? उसने शरारत से पूछा। जब उसके वजूद में कोई जुम्बश नहीं हुई तो वो बोला, लगता है हैरत का शदीद झटका लगा है। अच्छा ये तो मुझे दे दें। उसने उसके हाथ से चाय की ट्रे लेते हुए पास पड़ी टेबल पर रखी। मामा और पापा आंखें मलते हुए अपने कमरे से आते नजर आए तो अली उनकी तरफ मतवजा हो गया। सुमेरा भी पलटकर किचन में चली गई। थोड़ी ही देर में सब लोग लाउंज में जमा होकर अली से मिल रहे थे। फरी खाला बोली, अली तुमने तो हमारा बहुत बड़ा मसला हल करा दिया। लम्हों में सबको बिस्तर छोड़ने पे मजबूर कर दिया, वरना ये लोग तो 12-1 बजे से पहले उठने के नहीं थे। सबको जागता देखकर वो जल्दी जल्दी नाश्ते की तैयारी कराने लगी ताकि ये काम तो निपटाया जा सके। नाश्ता करके अली तो सोने चला गया, जबकि बाकी सब अपने अपने काम निपटाने लगे। किसी को दर्जी से कपड़े लाने थे तो किसी को पार्लर का चक्कर लगाना था। मामा और खाला वगैरह ने मिलकर घर का फैलावा समेटा। लड़कियों को तो अपनी तैयारियों से फुर्सत नहीं थी। दोपहर में निकाह हुआ। मेहमानों में छुआरे और मेवाजात के पैकेट तकसीम किए गए। निकाह नामे पर साइन करते हुए जैना फूट फूट कर रो दी। दादी जान और ताई अम्मी ने गले लगाकर उसे खूब तसल्लियाँ दी।
लेकिन उसके तासु थमते ही ना आ रहे थे। खुद भी खूब रोई, सबको भी रुलाया। इतने दिनों की थकन और रज जगे, शाम तक उसको बुखार ने आ लिया। मामा ने टैबलेट देकर उसे ज़बरदस्ती बेड पे लिटा दिया। वाह वाह, बड़े ज़बरदस्त लग रहे हो, लेकिन क्या था अगर तुम कल आ जाते। साद ने ब्राउन कलर के शलवार कमीज़ पर स्टाइल से गर्म चादर लिए अली को देखकर कहा। क्यों, कल क्या खास बात थी? ऐसी भी कोई खास बात नहीं थी, बस हमने तुम्हारी मंगनी कर दी। मंगनी कर दी? मगर किससे? उसी से जिससे करनी चाहिए थी। सीधी तरह बताओ। अली ने हाथ में पकड़ा परफ्यूम ड्रेसिंग टेबल पर पटकते हुए पूछा। तो साद ने खूब नमक मिर्च लगाकर उसे कल उसके फ़ोन के बाद की कार्रवाई कह सुनाई। आखिर में बोला, तुमने इतना अच्छा चांस मिस कर दिया। चांस तो अभी भी बनाया जा सकता है। अली बुड़बुड़ाता हुआ झुका और साइड टेबल से कुछ निकाल कर बाहर निकल गया। साद भी उसके पीछे था। मामा, ये साद सच कह रहा है? क्या भाई, यही मंगनी वगैरह? क्यों, तुम्हें कोई एतराज़ है? निकी खाला ने शरारत से पूछा। एतराज़? मैं नहीं मानता इस मंगनी को। उसकी बुलंद आवाज़ पर लाउंज में सन्नाटा छा गया। सीढ़ियाँ उतरती सुमेरा के कदम थम गए। ग्रीन चूड़ीदार पजामे कुर्ते में स्याह चोटी में सफ़ेद मोतिये के कलियाँ सजाए वो बहुत प्यारी लग रही थी। ये कैसी मंगनी है जिसमें मैंने अपनी मंगेतर को अंगूठी तक नहीं पहनाई? उसने शरारत से कहा। तो सबकी रुकी सांसें बहाल हुईं। तो अब पहना दे, हनी शौखी से बोली। इजाज़त है? इससे पहले कि कोई जवाब देता या सुमेरा इस सूरत हाल को समझती, वो आगे बढ़ा और आखिरी सीढ़ी पर खड़ी सुमेरा का दायां हाथ अपनी गिरफ्त में लेते हुए उसकी तीसरी उंगली में मौजूद अंगूठी के साथ एक और अंगूठी पहना दी। लाउंज हूटिंग और तालियों की आवाज़ से गूंज उठा। जरीन ने बाद में जब ये सब जेना को बताया तो वो बहुत नाराज़ हुई। इस वक्त क्यों नहीं बुलाया? इतना अच्छा सीन मिस हो गया। मोमो, ये तुम अब तक तैयार क्यों नहीं हुई? जना ने मोमो को साबका हुलिया में देख कर टोका। वो मेरा दुपट्टा घर रह गया है। मामा को फ़ोन कर रही हूँ, लेकिन शायद वो भी निकल गई हैं, इसलिए फ़ोन कोई नहीं उठा रहा। उसने कॉर्डलेस पे नंबर पुश करते हुए जवाब दिया। जना, तुम्हें क्या परेशानी है? तुम क्यों इतनी अपसेट हो? देखो, तुम मुझे भी नहीं बताओगी? उसने कार्डलेस जना के पास रखते हुए पूछा। अब मैं तुम्हें क्या बताऊं? जना ने दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाते हुए गहरी सांस ली। क्या तुम्हें शहबाज भाई पसंद नहीं? मोमो ने पूछा। ये बात नहीं, दरअसल मैं शहबाज को पसंद नहीं। उसने तासुफ से कहा। ये तुमसे किसने कहा? किसी के कहने की क्या ज़रूरत, जबकि उनका रवैया चीख चीख कर इस बात का ऐलान कर रहा है। मंगनी के बाद कभी सीधी तरह बात नहीं की, कभी कोई गिफ्ट या विश कार्ड तक नहीं दिया। उनका रवैया अनुषा की कही बातों पर सच्चाई की मोहर जब्त करता है। अनुषा की कही बातें? क्या मतलब? मोमा ने चौंक कर देखा। दरअसल अनुषा ने बताया था शहबाज किसी और में इंटरेस्टेड थे। जिना ने अनुषा की कही सारी बातें दोहरा दी। जब वो चुप हुई तो मोमो के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। तुम खुश हो रही हो? जैना ने खफकी से उसे घूरा। अरे मेरा तो दिल जा रहा है भंगड़ा डालूं। पता है जैना, तुम्हारे साथ प्रॉब्लम क्या है? तुम शहबाज भाई को पसंद करती हो, उन्हें दिल से चाहती हो, और ये सारा दुख और नाराज़गी सिर्फ इस बात की है कि शहबाज भाई तुमसे पहले किसी और में इंटरेस्टेड रहे और उन्होंने हमेशा तुम्हें इग्नोर किया। तुम्हें हमेशा सबकी भरपूर तवज्जो और मोहब्बत मिली है, इसलिए तुम उनका रवैया बर्दाश्त नहीं कर सकती। उनके मिजाज और आदत के बारे में ये सारी बातें तो दिल के जज्बात झुठलाने का बहाना है। वो ऐसे नहीं है, और ये बात तुम भी अच्छी तरह जानती हो। मोमो ने तुम पर जोर देते हुए कहा। उसने चाहा कि मोमो की बातों से साफ इनकार कर दे, लेकिन दिल ने सरगोशी की। मोमो कुछ गलत तो नहीं कह रही? वो खामोशी से बैठी लब कुचलती रही। एक और बात, अभी थोड़ी देर पहले शहबाज भाई ने फ़ोन किया था। वो कह रहे थे प्लीज़ किसी तरह उन्हें ये बात पता करके बता दूं कि तुम उनसे इतनी बदगुमान और ख़ाइफ क्यों रहती हो। और मोमो एक लम्हे को चुप हुई। क्या तुम अपने किसी कज़न उसामा में इंटरेस्टेड हो? क्या? जना हैरत से फट पड़ी। ये क्या बकवास है? हाँ, उन्हें ये सब अनुषा ने बताया है। अनुषा ने? लेकिन क्यों? तुम इस बात पर गौर करो। मैं नीचे जाती हूँ, शायद कोई अल्लाह का बंदा मुझे घर ले जाने पर राज़ी हो जाए। मोमो उठते हुए बोली और फिर दरवाजे में रुक कर बोली। वैसे तुम्हारी ये गुफ्तगू शहबाज भाई भी सुन रहे हैं? क्या मतलब? जैना ने चौंक कर सर उठाया तो मोमो ने उसके पास पड़े कॉर्डलेस की तरफ इशारा किया, और इससे पहले कि यही कॉर्डलेस जैना उसके सर पे मदे मारती वो तेज़ी से बाहर निकली। नीचे आकर वो काफ़ी देर निगी खाला से मुज़ाकरात करती रही। वो एक बंदा जो मोमो को घर ले जाने पर राज़ी हुआ हैदर भाई ही थे। वो संजीदगी से गाड़ी ड्राइव करते रहे। उनके चेहरे पर अजीब सी कश्मकश छाई हुई थी। मोमो भी उनसे रुख मोड़े बाहर के नज़ारों में गुम थी। गुज़िश्ता कुछ दिनों से वो उनकी आंखों में अपने लिए पसंदीदगी देखकर उनसे कतराने लगी थी। गाड़ी में गाना गूंज रहा था। हैदर ने हाथ बढ़ाकर केसट बदल दिया। यासिर अख्तर की आवाज़ गूंजने लगी। सुहानी शाम की कसम, रह नहीं सकता अब तेरे बिन। रंगों में निखार आए जो तेरा चेहरा नजर आए, जीवन में बहार आए अगर तू मिल जाए। हैदर ने कनखियों से मोमो की तरफ देखा। इस लम्हे वो भी उनकी जानी मुड़ी। आंखों ने लम्हों में वो राज अफशा कर दिया जो दोनों से ही कहना बहुत मुश्किल हो था। हैदर के चेहरे पे मुस्कुराहट छा गई। मोमो के घर के सामने गाड़ी रोकते हुए उन्होंने सुर्ख गुलाब की अधकली और वैलेंटाइन डे का कार्ड डैशबोर्ड से उठाकर उसकी जानिब बढ़ाया। हैप्पी वैलेंटाइन डे, उन्होंने मुस्कुराकर कहा। उसकी समझ में नहीं आया क्या करे। थैंक यू कहकर उसने लड़सती उंगलियों से कार्ड थामा और मैं 5 मिनट में आई कहती अंदर भाग गई।
शहबाज ने एक नज़र सामने बैठी रोती हुई अनुषा पे डाली। आई एम सॉरी शहबाज, पता नहीं मैं इतनी खुदगर्ज क्यों हो गई थी। मैंने तुम्हें और जैना को बहुत दुख दिए हैं, प्लीज़ तुम मुझे माफ़ कर दो, उसने आजिज़ी से कहा। इट्स ओके अनुषा, हम सभी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं खुदगर्ज हो जाते हैं और फिर गलती किससे नहीं होती। मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई बदगुमानी नहीं, शहबाज ने मताना से कहा। अनुषा के दुख पर शहबाज का दिल भी दुखी हुआ था। उसने कभी नहीं चाहा था कि किसी की ज़ात से उसकी ज़ात से किसी को तकलीफ़ पहुँचे, अनजाने में ही सही। अगर तुम तैयार हो तो मेरे साथ चलो, शहबाज ने कहा। नहीं तुम जाओ, मैं थोड़ी देर तक आऊँगी, उसके आंसू पूछते हुए मुस्कुराकर जवाब दिया। तो शहबाज ने भी ज़्यादा इसरार न किया। शहबाज के जाने के बाद वो कितनी ही देर तक रोती रही। जज्बों पे तो किसी को इख्तियार नहीं और ना ही किस्मत पे किसी का जोर चलता है। उसने आंसू पूछते हुए सोचा। वो जाने के लिए उठ खड़ी हुई जब रिजवान चला आया। रिजवान सवेरा आपी का देवर था और उनके घर उसका काफ़ी आना जाना था। मेरा ख्याल था कि तुम चली गई हो, बस निकल ही रही थी, उसने मुस्कुराकर जवाब दिया। इसका मतलब है मैं सही टाइम पे आया हूँ शायद, उसने आहिस्तेगी से जवाब दिया। अनुषा, मैं बहुत अरसे से तुमसे कुछ कहना चाह रहा हूँ लेकिन कह नहीं पाया। मैंने सोचा क्यों ना आज इस दिन का फ़ायदा उठाते हुए अपने जज्बात का इजहार कर दूँ, उसने सुर्ख गुलाबों का बुके उसकी जानिब बढ़ाते हुए सादगी से कहा। तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, हमेशा से। अनुषा की आंखें नम हो गई। उसने एक नज़र आंखों में आस सजाए सामने खड़े रिजवान पर डाली। वो दिल टूटने के दुख से आशना थी और ये दुख वो रिजवान को देना नहीं चाहती थी। उसने हाथ बढ़ा के बुके थाम लिया। सुर्ख गुलाबों की खुशबू को सांसों में उतारते हुए वो मुस्कुरा दी। रिजवान के इर्द गिर्द रोशनियाँ फैल गईं। जिया, जल्दी से चेंज कर लो, निकी खाला ने जर्द रंग की पेशवाज जिस पे गोल्डन और ग्रीन धागे का खूबसूरत काम था किया हुआ था बेड पे फैलाते हुए कहा। थोड़ी ही देर में जरी लोग तुम्हें रस्म के लिए लेने आने वाली हैं। मासी से फूलों और चूड़ियों के टोकरे रखवाते हुए उन्होंने उसे मुतला किया। इसलिए जल्दी से तैयार हो जाओ और जब तक मैं ना कहूँ अपने कमरे का दरवाज़ा नहीं खोलना। उसने उलझ कर उन्हें देखा और दरवाज़ा लॉक करती वॉशरूम में घुस गई। चेंज करके आई तो ड्रेसिंग टेबल पर पड़े टोकरे में से जर्द और हरी चूड़ियाँ अपनी खलाइयों में भरने लगी कि आईने में किसी का अक्स उभरा। उसने सर उठाया तो शर्तर सी रह गई। सामने गैलरी में खुलने वाले दरवाजे में शहबाज खड़े थे। उसके हाथ में पकड़ी चूड़ियाँ छूट गईं और फर्श पर बिखर गईं। उसने इस तरह नज़रों से कमरे का जायज़ा लिया तो सामने बेड पर फैले दुपट्टे को देखकर उसे एहसास हुआ वो अब तक बगैर दुपट्टे के ही खड़ी थी। उसने खींच कर दुपट्टा कंधे पे डाला और वहीं बेड के किनारे पर टिक गई। शहबाज उसके सामने घुटने टेक कर ज़मीन पर बैठ गया। बहुत नाराज़ हो, वह सर झुकाए अपने हाथों को देखती रही। जिया, मैं अपने गुज़िश्ता रवैयों की माफ़ी नहीं मांगूंगा। जो कुछ भी हुआ सिर्फ एक गलतफहमी की वजह से हुआ। अनुषा ने जो कुछ किया उसके लिए मैंने उसे माफ़ कर दिया। तुम भी कर दो कि गलतियाँ हम सबसे ही होती हैं। वो बदस्तूर अपने हाथ मसलती रही। जिया, मैं तुम्हें सिर्फ ये बताने आया हूँ कि इस शादी में दादी जान की ख्वाहिश से ज़्यादा मेरी ख्वाहिश और खुशी का अमल दखल है। उसने चौंक कर सर उठाया। ये मंगनी खालिस्तन मेरी पसंद से तय हुई थी, उसने उसकी आंखों में देखते हुए मुस्कुरा कर कहा। यह सब मैं तुम्हें कल भी बता सकता था। इस वक्त आने की खास वजह तो ये है कि कम अज़ कम तुम्हारा एक गिला तो दूर कर दूँ। उसने अपना दायां हाथ आगे करते हुए सफ़ेद रंग का क्यूट सा टेडी बियर जिस पे आई लव यू का टैग लगा हुआ था उसकी जानिब बढ़ाया। जैना के लबों पे मुस्कुराहट दौड़ गई। मैंने सोचा बाद में तुम मुझे ताने ना देती रहो कि शादी से पहले कोई गिफ्ट ही नहीं गया, वो शरारत से बोला। वैसे जिया, शादी एक बार होती है। ये सारी रस्में और खूबसूरत लम्हे इंसान की ज़िंदगी में एक बार आते हैं जिससे ना तुम खुद लुत्फ़अंदोज़ हुई और ना मुझे होने दिया। मैंने सोचा इससे पहले कि तुम रोते रोते अगला अगला जहान सुधार लो और मैं बेचारा बैठा रह जाऊं, तुम्हारी बदगुमानी दूर कर दूं ताकि तुम कम अज़ कम अपनी मेहंदी की रात तो एंजॉय कर सको। खजालत से जना का चेहरा सुर्ख पड़ गया। वैसे कितना खूबसूरत इत्तेफाक है, आज वैलेंटाइन डे है और हमारी मेहंदी की रात। तुम्हारे हाथ में अपने नाम की मेहंदी मैं खुद लगाऊंगा, शहबाज ने जना का हाथ थामते हुए कहा और उसने पास पड़े थाल से ज़रा सी गीली मेहंदी लेकर उसकी हथेली पर रख दी और उठ खड़ा हुआ। और हाँ, कल ये बुखार भी बिल्कुल ठीक होना चाहिए वरना। उसने जाते जाते धमकी दी तो जना के लबों पर जानदार मुस्कुराहट खिल गई। दिल से सारे गिले शिकवे दूर हो गए। जना, दरवाज़ा खोलो। जरी की आवाज़ पर उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। जरी ने उसके हाथ पर लगी मेहंदी देखकर खूब शोर मचाया। ये क्या किया है तुमने, सारा हाथ खराब कर दिया। मैंने इतना अच्छा डिज़ाइन बनाना था, जवाब में मुस्कुराती रही। फिर उन्होंने उसकी कलाइयों में बालों में गजरे लगाए और दुपट्टे के साए में लिए नीचे चली गई। मामा ने उन्हें रास्ते में रोक लिया। माशाल्लाह, कितनी प्यारी लग रही है मेरी बेटी, उन्होंने उसकी पेशानी पर प्यार करते हुए कहा। वो मुस्कुरा दी और उसकी मुस्कुराहट मामा को मुतमिन कर गई। और इसके साथ ही ये खूबसूरत सा छोटा सा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया कीजिए। दुआ में याद रखेंगे। अल्लाह हाफिज़।